अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ है रिजवान अली अहमद। सुबह पाकिस्तान की पूरी टीम की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे, दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। यही दुआ है हमारी कि अल्लाह करे आने वाला दिन, आने वाला वक्त हम सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी कामयाबियाँ लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर हमारे सामने ना आए। प्रोग्राम के आगाज़ में कुछ मौसम की बात कर रहे थे। मौसम बदस्तूर खुश्क और गर्म है। दर्जा हरारत रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। हम देख रहे हैं ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दीगर ममालिक में भी इस मरतबा इस साल दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा है। इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि आज रावलपिंडी इस्लामाबाद का मैक्सिमम टेम्परेचर 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। अभी का टेम्परेचर है जी 36 डिग्री सेंटीग्रेड और गर्मी का जोर जो है वो मज़ीद सख्त होता जा रहा है, ना सिर्फ हमारे लिए बल्कि परिंदों के लिए भी। इसके साथ साथ रिजवान, जहाँ पे हम परिंदों के हवाले से बात कर रहे हैं या जानवरों के हवाले से बात करें, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपने अपनी एनवायरनमेंट का ख्याल रखना है। अगर रावलपिंडी इस्लामाबाद के शहरी हैं आप तो आपने देखा होगा वाइल ट्रैवलिंग के मारगला हिल्स पर आग लगी हुई थी। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि जो मारगला हिल्स के अलावा भी जब हमारे इर्द गिर्द हमारी बैल्कनीज़ पे आके परिंदे बैठते हैं तो प्यास से होते हैं। तो थोड़ा सा आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि वहाँ पे पानी थोड़ा सा बाजरा रखें ताकि अपनी प्यास के साथ साथ जानवरों का भी ख्याल रखें, परिंदों का भी ख्याल रखें। अब जहाँ पे जानवरों के हवाले से हम जिक्र कर रहे हैं तो ये जून का महीना है, स्टार्ट ऑफ द जून है और ईद उल अज़हा भी इस महीने में है। तो इससे पहले कि जानवर बीमार हों गर्मी के ज़ोर की वजह से, आपने जानवरों का ख़ास ख्याल रखना है। मंडियाँ सज गई हैं, लोग ख़रीदारी के लिए पहुँचना शुरू हो गए हैं। इसके साथ व्यापारी जो हैं वो भी माल मवेशी लेकर मुख्तलिफ मंडियों का रुख कर रहे हैं। खैर जी, हम आगे बढ़ेंगे। 3 जून आज का दिन, जैसे जून का आगाज़ किया है तो तारीख़ी लिहाज से अगर आज के दिन का जिक्र किया जाए तो ये पाकिस्तान और भारत के क़याम से पहले, हिंदुस्तान की आज़ादी से पहले ये इंतहाई अहम दिन इस तरह से है कि आज के दिन बाकायदा एक मुआहिदा हुआ था जिसके मुताबिक लॉर्ड माउंटबेटन ने पाकिस्तान और भारत के हवाले से तक़सीम हिंद का एक मुआहिदा मुस्लिम लीग और कांग्रेस के दरमियान ये मुआहिदा हुआ था। इस पर भी मज़ीद बात भी करेंगे। बिल्कुल, और इसको 3 जून प्लान भी कहा जाता है, लॉर्ड माउंटबेटन प्लान भी कहा जाता है। इस प्लान के हवाले से प्रोग्राम में बात की जाएगी, लेकिन हमारे पास एक रिपोर्ट है, आइए देखते हैं। 3 जून 1947 मिल्लत इस्लामिया की तारीख में बेहद अहमियत व अफादियत का हामिल दिन। इस तारीख साज दिन हिंदुस्तान की तकसीम और दुनिया में एक नई इस्लामी मुमलिकत के क़याम का फैसला हुआ और फिर मुसलमानान हिंद को बरतानवी साम्राज्य की 200 साला गुलामी से निजात मिली। इससे कबल हिंदुस्तान का आईनी मसला हल करने के लिए हुकूमत हिंद ने 1945 तक जितनी भी कोशिशें की वो बेनतीजा रहीं। 22 मार्च 1947 को मुत्तहिदा हिंदुस्तान के आखिरी वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन हिंदुस्तान आए और उनके पेशरो लॉर्ड वेविल को 23 मार्च को लंदन जाना पड़ा। ये तब्दीली दर हकीकत कांग्रेस की रेशा दवानियों के सबब थी। कांग्रेस की नजर में लॉर्ड वेविल का कसूर ये था कि उसने मुस्लिम लीग को उबूरी हुकूमत में कांग्रेस के बराबर जगह दी थी। कांग्रेस की यही तंग नजरी इस तब्दीली का बायस समझी जाती है। बिलाखिर 3 जून 1947 हिंदुस्तान की तक़सीम हिंद का मंसूबा तैयार पा गया। इस तारीख साज मौका पर दुनिया में एक नई इस्लामी मुमलिकत के क़याम का ऐलान हुआ जिसे पाकिस्तान का नाम दिया गया। इसी रोज ये भी तय पाया कि हिंदुस्तान को हिंदू अक्सरियत और मुसलमान अक्सरियत वाले इलाकों में बांट दिया जाएगा। मगर माउंटबेटन का झुकाव कांग्रेस की तरफ रहा जो इस तक़सीम के बिल्कुल हक में नहीं थी। तारीख गवाह है कि बरतानवी वकील रेड क्लिफ भी तक़सीम की लकीर खींच चुके थे, लेकिन वायसराय की जानिब से बुलावा आया और माउंटबेटन से मुलाकात के बाद रातों रात फिरोजपुर जैसे मुतअद्दिद इलाके जो उसूली और कानूनी तौर पर पाकिस्तान का हिस्सा थे, हिंदुस्तान को दे दिए गए। खुली साजिश और जबरदस्ती से कई इलाकों को भारत की झोली में डाला गया जिन्हें पाकिस्तान में शामिल होना चाहिए था। 14 अगस्त 1947 को दुनिया के नक्शे पर आजाद मुस्लिम रियासत जरूर उभरी, लेकिन उस वक्त तक चालाक और जानिबदार माउंटबेटन अपने साजिशी फैसलों की वजह से हजारों जिंदगियों को मुश्किल में डाल चुका था, जिसके जख्म आज भी ताजा हैं।
जी जनाब, हिंदुस्तान के आखिरी वॉइस राय लॉर्ड माउंट बेटन के हवाले से आप रिपोर्ट देख रहे थे। आज 3 जून है, 3 जून प्लान तकसीम हिंद का प्लान आज के दिन फाइनलाइज किया गया, एक्सेप्ट किया गया, अप्रूव किया गया बाय लॉर्ड माउंट बेटन। इस दिन की क्या हिस्ट्री है, इस दिन की क्या सिग्निफिकेंस है, इस दिन में क्या क्या चीज़ें हैं जो कि बीइंग अ पाकिस्तानी हम सबको जानना ज़रूरी है, इस पर बात करेंगे। और प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया हिस्टोरियन है, स्कॉलर हैं डॉक्टर रियाज अहमद, उनसे जानते हैं। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर रियाज, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आज 3 जून है, 3 जून है, 3 जून प्लान, इसके बारे में बच्चा बच्चा पाकिस्तान का पढ़ता आया है। तो रिजवान, हम इस हवाले से भी डॉक्टर रियाज से जानेंगे, लेकिन अब हम जब बात करते हैं तकसीम हिंद के हवाले से, तो आई बिलीव बीइंग अ पाकिस्तानी, अब जबकि दौर बहुत ज़्यादा हम देखते हैं डिजिटलाइज्ड है और हम जो है एक क्लिक पर है इन्फॉर्मेशन हमारे से दूर, तो हमें ज़रूरत है इस चीज़ की कि बीइंग अ पाकिस्तानी भी, बीइंग अ स्टूडेंट भी, बीइंग अ प्रोफेशनल भी, हम जानें अपनी हिस्ट्री को। जब तक हम अपनी हिस्ट्री को नहीं जानते तब तक हम अपना फ्यूचर डिज़ाइन नहीं और कर बहुत सकते। सारे लोग सिर्फ इस बात के बारे में जानते हैं कि 1940 में करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई, लेकिन 1857 की जंग आज़ादी के बाद से लेकर 90 बरस तक की ये जदोजहद थी, जिसके बाद मुसलमाना ने हिंद को एक आज़ाद वतन की उम्मीद दिलाई और उसमें बिलाशुबा कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने कायदाना किरदार अदा किया। पाकिस्तान के क़याम के हवाले से जो उस वक्त के रहनुमा थे, उनका जो किरदार था वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। फिर कांग्रेस की वजह से जो मुश्किलात पैदा हुई, उसके बाद 1937 के इंतखाबात के बाद मुसलमाना ने हिंद को ये वाज़े हो गया था कि हमारे लिए हिंदुओं के साथ रहना नामुमकिन है। और इसके साथ बिल्कुल इसमें ज़रूरी भी है, क्योंकि जहाँ पे हम लॉर्ड माउंट बेटन के हवाले से बात करें, 3 जून प्लान के हवाले से बात करें, वहाँ पे हम देखते हैं कि उन्होंने किस तरह कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को एक्नॉलेज भी किया और उनको एक लॉयल और एक सिंसियर लीडर माना भी, एक्नॉलेज किया, कंसीडर किया। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ हिस्टोरियन है, स्कॉलर हैं डॉक्टर मोहम्मद रियाज। डॉक्टर साहब, आपसे ये जानना चाहेंगे कि आज के दिन की अहमियत क्या है, बीइंग अ पाकिस्तानी हम सब के लिए कितना ज़रूरी है कि हम आज के दिन को जान सकें, इसकी हिस्ट्री को जान सकें। मैं पीटीवी का शुक्रगुजार हूँ, आपने मुझे लिया है। आज का दिन पाकिस्तान की तारीख में एक बहुत अहम दिन है। 3 जून 1947 को एक पार्टीशन प्लान बना, जो कि उस वक्त के जो लीडरान थे उनके मशवरे से बना और उनका पैक्ट तय हुआ है, बस जिसमें महात्मा गांधी है, जवाहरलाल नेहरू है, कृपलानी है, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह, लियाकत अली खान, सरदार अब्दुल रऊफ निश्तर और सरदार बलदेव सिंह, ये सियासतदानों का आपस में मिलाप है, कंप्रोमाइज है। अगरचे बात चीजें हम कहते हैं पाकिस्तान को कम मिली हैं, लेकिन ये कंप्रोमाइज हो गया और 3 जून को ये लॉर्ड माउंटबेटन की सरबराही में सारा ये प्रोग्राम तय हुआ और शाम को रेडियो इंडिया पर तमाम लीडरों ने एक्सेप्टेंस का ऐलान किया। इस तरह तय हुआ कि जल्द ही ये 14 अगस्त को 1947 को ये और इंडिया को 15 अगस्त को आज़ादी दे दी जाएगी। तो ये जो कंप्रोमाइज होता है या पाकिस्तान का क़याम होता है, ये एक तारीख में एक बहुत बड़ी मुसलमानों के लिए कामयाबी है कि दुनिया के सबसे बड़ी इस्लामी रियासत इस पार्टीशन प्लान के नतीजे में मार्ज वजूद में आई है। अगरचे ये चीजें मशहूर हैं कि लॉर्ड वेवल जो है वो उसको कहते हैं कि अंग्रेज उससे खुश नहीं, कांग्रेस से खुश नहीं थे, लेकिन बात असल में ये, कांग्रेस ने अपनी मर्जी का लॉर्ड माउंटबेटन को यहाँ पर मंगवाया और 22 मार्च को जैसे ही आगे उसको यहाँ पर ज्वाइन किया और 23 को उन्होंने हल्फ उठाया एज लास्ट वाइसराय ऑफ इंडिया। तो लॉर्ड माउंटबेटन ने पहले बड़ी कोशिश की है कि यूनाइटेड इंडिया की कोशिश करे, लेकिन कायद-ए-आज़म की जो फरासत है, डायलॉग है और जो उसका प्रेशर है, हालात को कायद-ए-आज़म इतने कंट्रोल में किए हुए थे कि अंग्रेज हुकूमत को मजबूर कर दिया कांग्रेस के वो पाकिस्तान को एक्सेप्ट करे। तो ये कायद-ए-आज़म की, अगरचे उन्होंने इसमें जिसको हम कहते हैं कि पंजाबी में डंडी मारी है, जिसका रेडिकल के हाथ से कि फिरोजपुर और ये जो 3 तहसीलें कश्मीर पर रास्ता देने के लिए, ये अब जो हालांकि मुस्लिम इंडिया और हिंदू इंडिया क्लियर कट डिवाइड करना था, लेकिन यहाँ इन्होंने
इस काम को खराब कर दिया। और उसमें अगर ये फिरोजपुर और दूसरी चीजें तहसीलें 3 ना दी जाती इंडिया को, तो आज कश्मीर का कोई मसला ना होता, क्योंकि कश्मीर की एक्सेस सिर्फ सियालकोट और रावलपिंडी से थी। ये उन्होंने बहुत बड़े जुल्म किया और भारत के साथ जानबदारी का सबूत दिया। लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि कायदे आज़म की फरासत ने काम किया और ये मुल्क एक बहुत बड़ा इस्लामी रियासत बन गया। और ये 3 जून प्लान अगर ना होता तो ये पाकिस्तान ना बनता। डॉक्टर साहब, हम देखते हैं कि जैसे आपने भी जिक्र किया कि कश्मीर का एक नामुकम्मल एजेंडा छोड़ दिया गया, और इसके अलावा मंसूबा तो ये भी था कि ऑफर भी किया गया कायदे आज़म को कि आप मुनकसम इलाका, तकसीम शुदा इलाका ले लें, कुछ टुकड़े देने की बात की गई थी। थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को उस हवाले से भी आगाह कीजिएगा। मैं एक बात करूं, ये बात नहीं है, असल बात ये है, ये मुझे तो जैसे याद है कि ये गांधी ने 4 अप्रैल को लॉर्ड माउंटबेटन को कहा कि मेरी तो जरूरत नहीं है। यानी बड़े बड़े लीडर कायदे से बात करते डरते थे, क्यों कायदे तो कभी गलत बात जो है उसका ऐसा जवाब देता था कि बंदे के पास वो लाजवाब का देता। उसको कहा कि जिन्ना को प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया बना दें ताकि तकसीम ना करें। तो ये कायदे आज़म को उन्होंने अपने एक वजीर के जरिए पैगाम भेजा, तो कायदे आज़म ने उसको साफ इनकार कर दिया कि नहीं, मैं अपने मुसलमानों के इंटरेस्ट में को कभी भी इस पर कंप्रोमाइज नहीं करूंगा। जो मेरा प्लान है, कभी 2 नंबरी नहीं करूंगा, कभी अपनी कौम से दगाबाजी नहीं करूंगा। जो मेरा पाकिस्तान का मंसूबा है हर हालत में पूरा होगा। ये बात असल सही। डॉक्टर साहब, अब मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगी, जिस तरह पाकिस्तान के मंसूबे के हवाले से बात करें, हम तकसीम हिंद के हवाले से बात करें, जब तकसीम की गई तो ऐसे तकसीम की गई कि पाकिस्तान डिपेंडेंट रहे, चाहे वो इन टर्म्स ऑफ पानी है वो डिपेंडेंट रहे, चाहे उसके रिसोर्सेज हैं पाकिस्तान डिपेंडेंट रहे, रिसोर्सेज कम दिए गए। हम देखते हैं कि अस्करी कुव्वत पाकिस्तान को कम दी गई। अगर रेशो भी निकाला जाए, एरिया इंडिया के पास ज़्यादा था, लेकिन स्टिल पाकिस्तान को एरिया के साथ साथ रिसोर्सेज भी कम फराहम किए गए। फिर सबसे बड़ा जो अलमिया है वो ये हुआ था, डिलेमा ही ये था कि जो पाकिस्तान के हिस्से में रिसोर्सेज थे, जो दफातर थे, उनको तबाह करके छोड़ा गया। अब ऐसे में पाकिस्तान के लिए उठना कितना ज़्यादा मुश्किल था उस टाइम पे, और उस वक्त की हमारी सियासी क़यादत ने कितनी मेहनत की। बिल्कुल सही बात है। ये मैं आपको असल बात बताता हूँ कि इन्होंने कायदे आज़म जो है, दरअसल ये जो बंगाल, पंजाब और असम को तकसीम किया गया है, क्योंकि 6 सूबे कायदे आज़म ने पूरे डिमांड किए थे। कायदे आज़म ने उसका ने 16 मई को 30 अप्रैल को एक डॉक्यूमेंट है, मेरे पास वो डॉक्यूमेंट कॉपी भी है, कि उसमें 3 सफ़े का आर्गूमेंट दिया है कि आप ये सूबों को तकसीम ना करें, क्योंकि इनकी नेचुरल रिसोर्सेज, पानी, रिवर सारे एक जैसे हैं। ये अगर आप पाकिस्तान के साथ जुल्म करेंगे तो ये कायदे आज़म ने पहले ही उनको बताया, लेकिन उन्होंने उसकी बात नहीं मानी। तो कहने का मकसद है, कायदे आज़म के जहन में सारी बातें थी, लेकिन चूंकि हालात और वाक़यात और ऐसे थे कि उसमें उनको एक्सेप्ट करना पड़ा। फिर कायदे आज़म में जब ये 3 जून मंसूबा हो गया, फिर पार्टीशन काउंसिल बनी है, उसमें भी कायदे आज़म ने कहा कि भाई आप इंडिया की फौज को अलहदा करें, पाकिस्तान की फौज को अलहदा करें। इन्होंने कायदे आज़म प्रेशर को अलहदा तो किया, लेकिन कमांड उसकी उन्होंने जैसा ऑकल लेक जो है, जनरल ऑकल लेक, जो दोनों आर्मी चीफ का जो सुप्रीम कमांडर उसको बना दिया। ये उन्होंने कायदे आज़म के साथ डिवीजन किया है। कायदे आज़म चाह रहा था पाकिस्तान बनने से पहले हमारी फौज इंडिपेंडेंट हो, आर्मी चीफ अलहदा हो, और हमारा जो असासे हैं जिससे आपने जिक्र किया है, जितने मिलिट्री के असासे हैं वो 14 अगस्त से पहले तकसीम हो जाए। तो उन्होंने इसमें उन्होंने हमारे साथ नाइंसाफी की है, लेकिन कायदे आज़म की दाद देते हैं उनकी डिटर्मिनेशन की और उनकी आला दर्फी की, कि उन्होंने अपनी कौम को मायूस नहीं होने दिया, और इस मायूसी में भी उन्होंने कौम को अपने कौम पर खड़ा कर दिया। बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर डॉक्टर रियाज अहमद। आप आज 3 जून इस मंसूबे की बात कर रहे थे जब क़याम पाकिस्तान का फैसला हुआ और 200 साल तारीख में
जो बरतानवी साम्राज्य था उससे आज़ादी हासिल की, और आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के क़याम के हम 77वें बरस में हैं और आज़ादी की इस नेमत को बखूबी जानते हैं, समझते हैं। जो भारत में हो रहा है, जो अक़लियतों के साथ वहाँ पर हो रहा है, वो सबके सामने, पूरी दुनिया के सामने है। और जो कश्मीर में हो रहा है उसके लिए भी पाकिस्तान हर तरह से, हर सफारती महाज पर, सियासी लिहाज से और हर तरह से पाकिस्तान अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ है। बिल्कुल जनाब, और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए जानना कि जो हमारा 1947 को मुल्क हमें मिला, उसके पीछे कुर्बानियाँ तो शामिल हैं, लेकिन उसके पीछे कुछ जुल्म और ज़्यादतियाँ भी शामिल हैं, और हमारे मुल्क को हमेशा के लिए डिपेंडेंट बनाने की कोशिश की गई अपनी नेबरिंग कंट्रीज़ पर। लेकिन पाकिस्तान एक देखा जाए तो एटमी कुव्वत तो बन के उभरा ही, लेकिन उसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि हमारी सियासी क़यादत, हमारी अस्करी क़यादत की मेहनत की वजह से हम इंडिपेंडेंट नेशन बन चुके हैं। हम इंडिपेंडेंट नेशन बनते हुए आप देख रहे हैं कि हर मैदान में हम आगे हैं, चाहे वो स्पोर्ट्स का मैदान हो, चाहे टेक्नोलॉजी का मैदान हो, अब तो हम खला में भी पहुंच चुके हैं। तो हम दिन रात मेहनत कर रहे हैं ताकि पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकें। एक और जगह पे भी पाकिस्तान का नाम रोशन करना ज़रूरी है, और वो है खेलों का मैदान। क्रिकेट की हम बात करेंगे। क्रिकेट वर्ल्ड कप शुरू हो चुका है, बाकायदा आगाज़ इसका हुआ, और पहला मैच जो कि मेज़बान मुल्क अमरीका उसने जीता कनाडा के खिलाफ। हमने देखा कल दूसरा मैच हुआ, बड़ी टीम थी वेस्ट इंडीज़ की, लेकिन वेस्ट इंडीज़ के लिए मैच इतना आसान लग नहीं रहा था, लेकिन एक्सपीरियंस उसका कोई तोड़ नहीं था। और आज तीसरा मैच खेला गया जिसमें ओमान और नमीबिया की टीम सामने सामने थी। इस मैच में नमीबिया ने सुपर ओवर में ओमान को हरा दिया है 11 रन से। देखते हैं, ये इस वर्ल्ड कप का पहला सुपर ओवर है 2024 T20 वर्ल्ड कप, और ये शानदार मुकाबले, ज़बरदस्त कांटेदार मुकाबले PTV स्पोर्ट्स HD पर आप बराह रास्त देख सकते हैं। इसके साथ साथ मज़ेदार तज्ज़िये भी सुन सकते हैं और एक्सपर्ट्स की राय क्या है वो भी जान सकते हैं। आज चौथा और एक अहम मैच, बड़ा मुकाबला खेला जाएगा मानू, इसमें श्रीलंका और साउथ अफ्रीका की टीम्स। अभी तक हम देखते हैं जो एसोसिएट ममालिक की टीम्स हैं वो आ रही हैं, उनके मैचेस हुए ज़्यादातर। अब दो बड़ी टीम्स का जो कि फुल मेंबर है ICC की, उनका मुकाबला होगा शाम 7:30। बिल्कुल जनाब, लेकिन इसके साथ साथ ये भी बता दें कि हमें जिस दिन का इंतज़ार है वो दिन वो है जिस दिन पाकिस्तान का मुकाबला होगा, यानी कि 6 जून को, पाकिस्तान वर्सेस अमेरिका। तो हम अभी से ज़रा एक्साइटेड भी हैं, थोड़े से पहले भी हम ज़रा परेशान भी रहे, क्योंकि वार्म अप मैचेस एक तरह से जो हमारी ऑलरेडी टूर्नामेंट चल रही थी वही थी। अब पाकिस्तान की क्या स्ट्रैटेजी होगी, पाकिस्तान कैसा परफॉर्म करेगा, अभी तक की जो उनकी परफॉर्मेंस थी उसको मद्देनज़र रख के अब पाकिस्तान की क्या हालात हैं, इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है जो क्रिकेट एक्सपर्ट मलिक खुर्रम शहजाद अमान ने। सबसे पहले तो खुर्रम साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खुर्रम साहब, अब पाकिस्तानी टीम की अगर बॉडी लैंग्वेज देखी जाए, अब पुरानी परफॉर्मेंस देखी जाए, फिर बाबर आजम का ये कहना है कि वो पहले फाइनल्स और सेमीफाइनल्स बीइंग अ कैप्टन खेल चुके हैं, लेकिन अब वो ट्रॉफी जीतना चाहते हैं। तो अब उनकी जो ट्रॉफी जीतने की विल है, जो कि हर कैप्टन की होती है, हर टीम की होती है, उसके पीछे आपको एफर्ट्स भी नज़र आ रही हैं अभी तक की परफॉर्मेंस को मद्देनज़र रखते हुए? नहीं, बिल्कुल देखें जी, एज ए कैप्टन उनकी विश है और एज ए पाकिस्तानी हमारी भी विश है, हम सबकी विश है कि पाकिस्तान जो है 2009 की तरह जो है T20 जो है वर्ल्ड कप जीत कर आए। आपको पता है लास्ट टाइम पाकिस्तान ने 2009 में यूनुस खान साहब की क़यादत में वर्ल्ड कप जीता था, और पहला जो इनाग्रल कप था 2007 में, उसके अंदर पाकिस्तान फाइनल में पहुंचा था। अनफॉर्चुनेट पाकिस्तान फिनिश नहीं कर पाया। लास्ट ईयर जो हुआ था 2 साल पहले, उसके अंदर भी पाकिस्तान फाइनल में पहुंचा था और इंग्लैंड जीत गया था। इंग्लैंड डिफेंडिंग चैंपियन है। और बॉडी लैंग्वेज के हवाले से आपको पता है कि पाकिस्तान की टीम के जो आखिरी 2 मैच हुए हैं, अनफॉर्चुनेट रहा कि 2 मैच पाकिस्तान के वाइट वॉश हुए बारिश की वजह से, और 2 मैच जो है उसमें पाकिस्तान को शिकस्त हुई। हालांकि इंग्लैंड ने बहुत अच्छा मैच खेला और अच्छा डोमिनेट किया। पाकिस्तानी टीम ने डिफरेंट कॉम्बिनेशन अप्लाई की है। हालांकि एक्सपेक्ट ये किया जा रहा था कि बाबर आजम जो है आखिरी मैच में भी आएंगे वन डाउन की पोजीशन पर। उन्होंने ओपनिंग की और एक अच्छा उन्होंने स्टांस लिया। आपको पता है कि दोनों के अच्छा कॉम्बिनेशन रहा है और काफ़ी अच्छे उन्होंने रिकॉर्ड्स वगैरह भी बनाए हैं मोहम्मद रिजवान के साथ, और थ्रू आउट द अपने T20 इंटरनेशनल में देख लें, लीग्स में देख लें, हमेशा से परफॉर्मर रहे हैं। और जहाँ तक आपने वर्ल्ड कप की बात की, एक्साइटिंग और थ्रिलिंग आपको पता है मैचेस स्टार्ट हो चुके हैं। आपको पहला मैच देख लें जिस तरह से कल हुआ, बड़ा हाई स्कोरिंग मैच हुआ 194 पे, जिस तरह से उन्होंने चेज़ किया। एरन जॉन्स ने जिस तरह से इनिंग खेली, एक अलार्मिंग कॉल दे दी। और दूसरे एंड पे देखें तो दूसरा मैच था जिस तरह से आपने कहा कि अनएक्सपेक्टेड तौर पे बहुत अच्छा उन्होंने परफॉर्म किया। हालांकि एसोसिएट ममालिक हैं, PNG ने वेस्ट इंडीज़ को काफ़ी टफ टाइम दिया। और आज का जो अभी जो मैच हुआ है ओमान वर्सेस नमीबिया, और पहला वाकई एक्साइटिंग 2 मैचेस हुए हैं खुर्रम, 2 मैचेस जो दूसरा और तीसरा अंडर 140 रन थे। आज 110 रन का हदफ था, इसके बावजूद सुपर ओवर में गया। जी बिल्कुल, 109 का था उसके अंदर, सुपर ओवर में गया, बड़ा एक्साइटिंग। और ये T20 की जगह एक हुसन है, और T20 में नोबडी कैन प्रेडिक्ट। आपको पता है कि 2 ओवर्स जो हैं टोटली गेम का
ڈائنامکس چینج کر دیتے ہیں. اور اسپیشلی دیکھیں T20 یہ جو ورلڈ کپ ہو رہا ہے اس کا حوالے سے میں آپ کو پہلے سے ایک پریڈکٹ کر دوں, دس ورلڈ کپ ول بی دا ورلڈ کپ آف اپسیٹس ہوگا. اچھا, امیزنگ. اس کا مطلب ہے کہ پھر جو امریکہ کے خلاف ہمارا میچ ہے اور اس میں زیادہ تر جو ایسوسیٹ ٹیمز ہیں ان کو ایڈوانٹیج یہ ہوگا کہ آپ نے وہ بڑی recently آپ ٹیمز کے دیکھ ساتھ لیں کھیلی نہیں ہے. جی. بڑی ٹیمز کو نہیں آئیڈیا ہوگا کہ جیسے ایرن جونز کل بڑی زبردست اننگز کھیلی, انہوں نے 10 چھکے لگائے اور 40 گیندوں پر 90 سے زیادہ رنز بنا دیے. تو اپسیٹس ہوں گے, ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ دیکھیں ہمیں اسٹریٹجی آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی ٹیم جو اسپیشلی T20 فارمیٹ میں ہمیشہ سے آل ٹائم فیوریٹ رہی ہے, اور پاکستان کی ٹیم جو بڑے ٹورنامنٹس کے حوالے سے ٹوٹلی انپریڈکٹیبل ٹیم ہے. پاکستان کی ٹیم جب کلک کرتی ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک ایکسٹراڈنری پرفارمنس دیتی ہے. جس طرح سے پاکستان کے اندر دیکھیں ابھی کمبینیشن بن گیا ہے, ابھی لاسٹ پلیئر جس طرح سے اپلائی کیا ہے پاکستان کے پاس دیکھیں بہت اچھے پاور ہٹرز بھی ہیں, ایکسائٹنگ پلیئرز بھی ہیں. اوپننگ کے حوالے آپ نیچے دیکھ لیں, عثمان خان بہت اچھے آپ کو پتہ ہے ریسنٹلی پرفارم کر کے آئے ہیں. تھوڑا سا انفارچونیٹ ہے کہ انٹرنیشنل کرکٹ میں اس طرح سے پرفارم نہیں کر پائے. پھر یہ گڈ اچھا سائن یہ ہے کہ فخر زمان جو ہے اپنی پرائم فارم میں واپس آ گئے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ کافی زیادہ ایگریسو پلیئر ہیں. پھر نیچے آپ کے پاس ڈیپتھ میں بہت اچھے ہیں, افتخار جس طرح سے فنیشر ہیں, اور ریسنٹلی جس طرح سے اعظم خان نے اننگز کھیلی ہیں آئرلینڈ کے خلاف. تھوڑا سا دیکھیں انفارچونیٹ رہا کہ انگلینڈ کے خلاف اس طرح سے پرفارم نہیں کر پائے. تھوڑا سا ان کی کوسچن مارک بھی ہے ان کی اسپیشلی کیپنگ کے حوالے سے. 2 کیچز بھی ڈراپ کیے کہ آیا پاکستان ان کو کیری آن کرتا ہے یا محمد رضوان سے آگے جا کے پاکستان وکٹ کیپنگ کراتا ہے. صحیح, لیکن خورب اب جہاں پہ ہم پاکستان کی اسٹریٹجی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, جب سیریز کا ایونٹ کا پہلا میچ ہوا اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ نے جو کینیڈا کے اگینسٹ کھیلا اور جیت بھی گیا, اب اس میں پاکستان کا بھی فرسٹ میچ اگینسٹ امریکہ ہی گیا, تو اس میں پاکستان کی کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے؟ ایک تو ہوم گراؤنڈ کا ایڈوانٹیج, پھر دوسرا ایک طرح سے بہت کوئی اچھی ہسٹری لے کے نہیں جا رہے آگے, تھوڑا سا مورال بھی ڈاؤن ہوتا ہے, تھوڑا پریشر بھی زیادہ ہے, ایگریسو یا ڈیفینسو اینڈ پہ رہے. دیکھیں اس چیز میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یو ایس اے جو ہے اس وقت اپنی پرائم فارم میں ایز اے ہوسٹ نیشن بھی ان کو تھوڑا سا سائیکولوجیکل ایڈوانٹیج بھی ہے. اور دوسرا جس طرح سے ریسنٹلی انہوں نے بنگلہ دیش کے خلاف سیریز کھیلی ہے ٹوٹلی ایکسٹراڈنری, اور کل جس طرح سے انہوں نے ایک ریکارڈ چیز کیا, آپ کو پتہ ہے کہ 194 ان T20 کرکٹ جو ہے بہت بڑا ٹارگیٹ تھا جو انہوں نے کل چیز کیا. اور سیکنڈ اینڈ پہ دیکھیں پاکستان کے حوالے سے پاکستان کی ٹیم ہمیشہ سے آپ کو پتہ ہے کہ انپریڈکٹیبل ہے. دوسرا ہے کہ پاکستان کو تھوڑا سا ایگریسو اپروچ اپنانا چاہیے, جاتے کے ساتھ ہی شروع کے اسپیشلی جو پاور پلے ہیں اس کو اچھا یوٹیلائز کریں. شروع کے 6 اوور جو ہیں اس میں زیادہ سے زیادہ رنز کریں. پھر اسپیشلی جو مڈل اوورس آتے ہیں آپ کے 7 سے لے کے 15 اوورس, اس کے اندر بھی پاکستان کو اپنے رن ریٹ کو جو ہے ایکسیلریٹ کرنا ہے. بالکل سے ڈراپ ان پچز ہوں گی, اور ہمارا ایڈوانٹیج بالنگ ہمیشہ سے رہی ہے, لیکن گزشتہ کچھ سالوں سے ہماری بالنگ جو ہے خاص طور پر 2021-2022 T20 ورلڈ کپس کی اگر بات کی جائے تو اس میں بھی کچھ پرابلمز رہے. پھر ریسنٹلی ڈیفینڈ کرنے میں, ٹارگٹ ڈیفینڈ کرنے میں ہم اتنے کامیاب نہیں ہوئے جتنا چیز کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں. تو اب بابر اعظم نے یہ پیغام دے دیا کہ اوپننگ پیئر یہی ہوگا اور بالنگ اسٹرینتھ جو ہم نے لاسٹ میچ میں ٹرائی کی وہی ہوگی. پاکستان کو ڈراپ ان پچز سے فائدہ اٹھانا چاہیے اپنے پیسرز کے ذریعے. نہیں بالکل دیکھیں جی فائدہ اٹھانا چاہیے. تھوڑا سا پاکستان کے ساتھ انفارچونیٹ رہا ریسنٹ ٹائم میں, جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کے شہنشاہ افریدی جو انفٹ ہو گئے تھے, پھر انہوں نے کم بیک کیا, تھوڑا سا ان کا پیس ڈاؤن ہوا تھا, اور لکیلی دیکھیں انہوں نے اچھا پرفارم کیا آتے کے ساتھ ہی, اور یہ خوشائند بات ہے پاکستان کے لیے. اور بیک ٹو بیک 2 سیریز میں مین آف دی سیریز بھی ہوئے, اور آخری جس طرح سے انہوں نے پرفارم کیا ایک اچھی خوشائند بات ہے پاکستان کے لیے. انہوں نے الارمنگ کال دے دی ہے, اسپیشلی ان کے جو شروع کے جو اوورس ہیں آتے کے ساتھ ہی وہ آتے کے ساتھ ہی امپیکٹ کریٹ کر دیتے ہیں, وکٹس لیتے ہیں تو آپ کو اپنے ٹیم پہ پریشر آ جاتا ہے. کہ پہلے اوور میں ایک وکٹ ملے گی, بالکل ایسا ہی ہے, یہ ضروری بھی ہو جاتا ہے پاکستان کے لیے, اور آتے ہی تھوڑا سا اس میں ڈفرینس کریٹ ہو جاتا ہے. اور دوسرے اینڈ پہ آپ دیکھیں نسیم شاہ بھی آپ کو پتہ ہے انجری کے بعد آئے ہیں, تھوڑا سا وہ ان کے ساتھ بھی انفارچونیٹ رہا کہ آف کلر ہیں, اور PSL میں اس طرح سے پرفارم نہیں کر پائے. حالانکہ انگلینڈ کی سیریز میں آخری آپ نے میچ دیکھا اس میں بھی ان کی اس طرح سے ردم نہیں آئی, حالانکہ لاسٹ ورلڈ کپ میں ان کی ایکسٹراڈنری پیس تھی. اور جہاں تک آپ نے بات کی پھر حارث رؤف ہیں, حارث رؤف بھی آپ کو پتہ ہے انجری کے بعد واپس آئے ہیں, اور پاکستان بالکل پاکستان کے پاس اس وقت پیس بیٹری تو بہت اچھی ہے, اس کو فائنل کمبینیشن کو پاکستان نے اچھا اپلائی کرنا ہے. اور دوسرا پاکستان کی ٹیم کے اندر دیکھیں آل راؤنڈرز بھی بہت اچھے ہیں, خاص کر دیکھیں اماد وسیم جس طرح سے کافی زیادہ پرائم فارم میں, ان کو ایڈوانٹیج بھی بہت زیادہ ہے, کافی زیادہ وہاں پہ کیریبین میں کھیلتے ہیں. حالانکہ شروع کے پاکستان کے میچ جو ہیں USA کے اندر ہیں, پھر سیکنڈ فیز میں پاکستان نے وہاں پہ جانا ہے, تو اس چیز کا پاکستان کو زیادہ ایڈوانٹیج ہوگا. اور پاکستان کی T20 اسپیشلسٹ کے حوالے سے خاص کر محمد عامر کی میں بات کروں گا, جس طرح سے پوری دنیا کی لیگز کھیلتے ہیں, کافی زیادہ ان کے اندر پوٹینشیل ہے اور وہ اچھا پرفارم کریں گے وہاں. صحیح. تو خرم اب جہاں پہ ہم کرکٹرز کے حوالے سے بات کریں, پلیئرز کے حوالے سے بات کریں, ذرا مینجمنٹ اینڈ پہ آتے ہیں. مینجمنٹ کے لیے کیا کیا ریکوائرمنٹس ہونی چاہیے اب, کیونکہ ہم نے اپنی اگر کرکٹ کو بلڈ اپ کرنے کے حوالے سے بات کریں, اگر ہم پریکٹسز کے حوالے سے بات کریں, اگر ہم انالسٹس کے حوالے سے بات کریں, ریسرچ کے حوالے سے بات کریں,
तो हम देख रहे हैं कि मैनेजमेंट एंड पे भी तो कुछ जिम्मेदारियां आयद होती हैं, क्योंकि क्रिकेट बहुत पॉपुलर गेम है पाकिस्तान में, और हम लोग जो है अपने नेशनल गेम से ज़्यादा क्रिकेट के लिए एंथुजियास्टिक होते हैं, एक्साइटेड होते हैं। अब क्या चीज़ें रिक्वायर्ड हैं ताकि हम अपनी क्रिकेट को प्रॉपरली क्रिकेट डेवलपमेंट की तरफ लेके जाएँ, सिर्फ पर लीग हम परफॉर्मेंस अपनी ना देखें? देखें, अभी मॉडर्न डे के हवाले से आपको पता है कि क्रिकेट काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो गई है, स्पेशली इसके अंदर देखें बायो मैकेनिक्स काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व हो गई है। रिसेंट टाइम में जिस तरह से पाकिस्तान ने, हालांकि पाकिस्तान से आप जिस तरह से आपने एनालिस्ट के हवाले से बात की, तो तला बट जो ओवर द ईयर्स जो पाकिस्तानी टीम साथ ट्रैवल कर रहे हैं और काफ़ी अरसे दराज से टीम के साथ हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो है नेशनल क्रिकेट अकेडमी में एक पूरा एनालिस्ट विंग भी बनाया हुआ है, जिसके अंदर ज़ुबैर हैं, वो विमेंस टीम के साथ हैं, फिर उस्मान हाशमी अंडर 19 के साथ होते हैं, और तला बट जो है पाकिस्तानी टीम के साथ होते हैं। काफ़ी ज़्यादा इनके पास डाटा कलेक्शन है और डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स के ऊपर भी काम कर रहे हैं। जिस तरह से लास्ट टाइम मैं आपको बताया था, मॉडर्न डे के अंदर आपका हो गया सिलिकॉन हो गया, डॉट फिश हो गया, क्वांटिक हो गया, क्रिकव्यू हो गया। पाकिस्तान के अंदर डोमेस्टिक मैचों में भी स्ट्रेट यूज़ किया जाता है और क्रिकव्यू यूज़ किया जाता है। और दूसरे एंड पे आपने जहाँ तक बात की क्वालिफाइड कोचेज़ के हवाले से, तो पाकिस्तान ने रिसेंटली जिस तरह से कैरी क्रिस्टन को इंडक्ट किया है, और अंडर द बेल्ट आप देखें तो कैरी क्रिस्टन के जो है जिस तरह से इंडिया ने वर्ल्ड कप भी जीता, काफ़ी ज़्यादा सक्सेस भी रही हैं, और मॉडर्न डे के हवाले से उनको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज है। फिर पाकिस्तान के साथ अज़हर महमूद हैं, काफ़ी ज़्यादा क्वालिफाइड हैं, और स्पेशली आपको पता है T20 का काफ़ी ज़्यादा तर्जुबा रखते हैं। और पाकिस्तान के साथ इस वक्त वहाब रियाज भी ट्रैवल कर रहे हैं एज ए सीनियर मैनेजर, उनको भी मॉडर्न डे के हवाले से काफ़ी ज़्यादा नॉलेज है, और आपको पता है सिलेक्शन पैनल का बजाते खुद भी हिस्सा हैं वो। बिल्कुल सही। और एक बड़ा मुकाबला वर्ल्ड कप हो और हम उसका जिक्र ना करें, चंद घंटों में उसके तमाम टिकट्स बिक जाते हैं, पाकिस्तान भारत। अब जब तक ये मैच होगा नहीं तब तक हम इसका जिक्र करते रहेंगे। पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप की तारीख बदली, भारत को बड़े मार्जिन से हराया, और अब अमेरिका में दोनों आमने सामने होंगे। किसका पलड़ा भारी होगा? नहीं, देखें, अमेरिका के अंदर नो डाउट कि 9 तारीख हर बंदे को इंतज़ार है। मैच का हाई वोल्टेज मैच है, जिस तरह से आपको पता है लास्ट पाकिस्तान थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट रहा, अहमदाबाद में मैच था, पाकिस्तान उस तरह से फिनिश नहीं कर पाया। हालांकि T20 में पाकिस्तान को साइकोलॉजिकल एडवांटेज ज़रूर हासिल है। आपने सही कहा कि पाकिस्तान ने भारी मार्जिन से हराया था लास्ट वर्ल्ड कप में 10 विकेटों से, तो पाकिस्तान को इस चीज़ का एडवांटेज ज़रूर है। और जहाँ तक अमेरिका की बात की, तो वहाँ आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा एशियंस मौजूद हैं, स्पेशली पाकिस्तानी भी बहुत ज़्यादा मौजूद हैं, इंडियंस भी बहुत मौजूद हैं, तो वहाँ पे आपको बैलेंस क्राउड मिलेगा दोनों तरफ से। बिल्कुल, यानी कि मोराल भी हाई होगा, और आप भी पूरी उम्मीद है कि पाकिस्तान अच्छा परफॉर्म करेगा इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच खुरम फॉर योर टाइम। हम बात कर रहे थे ICC क्रिकेट वर्ल्ड कप T20, और हम देख सकते हैं कि PTV स्पोर्ट्स HD पर भी आप बराह रास्त देख सकेंगे। शाम 7:30 बजे आज आप एक चौथा मुकाबला देखेंगे, वेस्ट इंडीज नहीं श्रीलंका। बार बार वेस्ट इंडीज को रहता है, वेस्ट इंडीज ने कल इतना सख्त मुकाबला खेला, इतना सख्त मुकाबला खेला कि अभी तक मेरे ज़हन में वेस्ट इंडीज। लेकिन इसके साथ साथ जो है एक और चीज़, वो हमारे मॉर्निंग शो में भी अब जो है ना बड़ा वो एक हॉट टॉपिक रहेगा, क्योंकि स्पोर्ट्स हो और हम उसको प्रमोट ना करें, ऐसे हो नहीं सकता। और वर्ल्ड कप के ज़्यादातर मैचेस जो हैं वो हमारे मॉर्निंग शो से पहले शुरू होंगे, तो उनका रिजल्ट मॉर्निंग शो में आ चुका होगा, तो हम वो जो हतमी और सरकारी नतीजा होगा उस मैच का, वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। जी जनाब, प्रोग्राम का सिलसिला हम आगे भी बढ़ाएंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। Short ball, quick ball, might be out, is out! Hey everyone, it's Martin Guptill here. I'm excited to join the Game on High show as your host during the ICC T20 World Cup 2024, exclusively on PTV Sports. See you there. Game
صبح پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں، جہاں ہم صبح پاکستان میں ایسے افراد کے حوالے سے بات کرتے ہیں جنہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا ہے. کیوں نہ وہاں پہ ایسے اداروں کے حوالے سے بھی بات کر لیں جنہوں نے ٹرانسپیرنسی کو یقینی بنایا ہے، میرٹ کو یقینی بنایا ہے، اور ان کے میرٹ کو یقینی بنانے کی وجہ سے خواتین پاکستان میں امپاور ہو رہی ہیں. خواتین کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مائنورٹیز بھی امپاور ہو رہی ہیں. جو پاکستان کے جھنڈے میں سفید رنگ ہے وہ مزید مضبوط ہوتا جا رہا ہے، مزید گہرا ہوتا جا رہا ہے. اور جہاں ہم بات کرتے ہیں پاک فوج کی، تو ایک بار پھر میرٹ کو، ٹرانسپیرنسی کو یقینی بنایا ہے. اور پاکستان میں خاتون بریگیڈیئر کرنل ڈاکٹر ہیلن میری جو کہ کرنل تھی، ان کو پروموٹ کیا گیا ہے. پہلی پاکستانی کرسچن خاتون جو کہ بریگیڈیئر رینک پر پروموٹ ہوئی ہیں، اور پاکستان کے لیے یقینی طور پر یہ نہ صرف خوش آئند ہے بلکہ پاکستان کے آئین کے مطابق، حضرت قائد اعظم کے فرمان کے مطابق، یہ ملک جتنا مسلمانوں کا ہے اقلیتوں کا بھی اتنا ہے. اپنے پہلے دستور ساز اسمبلی کے خطاب سے بھی قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا تھا کہ اس ریاستی امور میں ذات پات کی کوئی جگہ نہیں ہے اور میرٹ پر فیصلے کیے گئے. ہم دیکھ رہے ہیں افواج پاکستان نے جس طرح سے میرٹ پر نہ صرف کرنل ہیلن میری کو پروموٹ کیا ہے، اس طرح سے باقی جو شعبہ جات ہیں ان میں بھی میرٹ کو بنیاد بنا کر ہی پروموشنز بھی دی جاتی ہیں اور اس کے مطابق ٹریٹ بھی کیا جاتا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ میڈیکل کور میں خدمات سر انجام جی، لیکن اب ہم ان کو کرنل نہیں کہیں گے، ہم ان کو بریگیڈیئر ہیلن میری کہیں گے. بریگیڈیئر ڈاکٹر ہیں یہ، اور جو ہے میڈیکل کے شعبے سے 26 سال سے وابستہ ہیں. بطور پیتھولوجسٹ پاکستان آرمی میں سرو کر رہی تھی اور پہلے کرنل تھی، اور اب ان کو بریگیڈیئر کے جو عہدے ہیں اس پر فائز کیا گیا ہے، پروموٹ کیا گیا ہے، ترقی دی گئی ہے. اور یہ نہ صرف خواتین کی تو امپاورمنٹ ہے، لیکن پاکستان میں رہنے والی، پاکستان میں بسنے والی مسیحی برادری کی بھی امپاورمنٹ ہے. اور اس کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ بریگیڈیئر ہیلن میری رابرٹس پاکستانی اقلیتی برادری سے تعلق رکھنے والی پہلی پاکستانی بریگیڈیئر ہیں جنہیں مجھ سمیت پوری قوم انہیں مبارکباد پیش کرتی ہے. ہم سب کو ان پر فخر ہے، اور ہم سب اس چیز پہ، خاص طور پہ خواتین جو ہیں وہ بہت زیادہ پراؤڈ فیل کرتی ہیں جب خواتین آگے بڑھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جب وہ مائنورٹیز کی خواتین ہو یا کسی ایسے مذہب سے تعلق رکھنے والی خواتین ہو جو کہ بہت زیادہ پرومیننٹ نہیں ہے، بہت زیادہ میجورٹی میں نہیں ہے پاکستان میں، تو ہم بہت زیادہ فخر محسوس بھی کرتے ہیں. اور آپ کچھ بات کریں گے آج کے دن کے حوالے سے. آج 3 جون ہے، آج برسی ہے باکسنگ کی دنیا کے اس عظیم نام کی جسے دنیا یاد کرتی ہے محمد علی کے نام سے. اور محمد علی کا ایک پنچ، ایک باکسنگ کے میدان میں، اس رنگ میں جس طرح کی پرفارمنس ان کی رہی اور جو ان کی گریٹنس تھی، اس کے پیچھے جتنی محنت تھی، اس کو پوری دنیا یاد رکھتی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ محمد علی 3 جون 2016 کو ان کا انتقال ہوا تھا. محمد علی کے پیدا ہوئے ایک بہت ہی متوسط گھرانے میں، اور جس طرح سے محنت کرنے کے بعد انہوں نے باکسنگ میں اپنا نام بنایا. ہم دیکھتے ہیں کہ 3 مرتبہ ورلڈ چیمپئن رہے، ناک آؤٹ کرنے میں اپنا ریکارڈ رکھتے تھے اور کسی اوپوننٹ کو زیادہ دیر رنگ میں ٹھہرنے نہیں دیتے تھے. بالکل. اور انہوں نے کریئر کے عروج پہ رضوان اسلام بھی قبول کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح ہم یہ بات کریں کہ ان کا ایک پنچ جو ہے اپنے اوپوننٹ کو ڈرا دیتا تھا، ہرا دیتا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پنچ کے ساتھ ساتھ جو ان کے ایکسپریشنز ہوتے تھے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس پر بات بھی کی جاتی ہے، اور اس بہت زیادہ ایک طرح سے ہیبت ناک بھی ہوتے تھے. اب ہم جو ہے آج کے دن اگر جب ان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو محمد علی کی جو کنٹریبیوشنز ہیں وہ ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی. اسلام انہوں نے قبول کیا، اور ایٹ دا اینڈ جو ان کی زندگی کے کچھ آخری جو ہے انٹرویوز تھے اس کے حوالے سے انہوں نے بات کی. اس کے ساتھ ساتھ 3 دفعہ وہ چیمپئن بھی رہے. 1964 میں فرسٹ ٹائم چیمپئن رہے. پاکستان آئے تھے، اور پاکستان کا جب انہوں نے وزٹ کیا تو بڑا مشہور زمانہ وزٹ ہے ان کا، کیونکہ اپنے کریئر کے بالکل عروج پر اب یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں جب وہ پاکستان آئے اور یہ تاریخ کا حصہ بنا. باکسنگ کریئر میں محمد علی نے پاکستان وزٹ کیا. یقینی طور پر پاکستان میں بھی باکسنگ کے حوالے سے بڑا ٹیلنٹ موجود ہے، اور ابھی ریسنٹلی ہم ایک اپنے ایونٹ کے بارے میں بھی ناظرین کو بتائیں گے کہ پاکستانی باکسر نے سعودی عرب میں ہونے والے ایک باکسنگ ایونٹ میں کامیابی حاصل کی. لیکن جہاں پہ ہم کامیابی کے حوالے سے بات کریں وہاں پہ محمد علی جس طرح ہم نے بتایا کہ 3 دفعہ چیمپئن رہے، 1964، 1974، 1978 میں. اور ہم بہت زیادہ فخر محسوس کرتے ہیں کہ جب بھی ہم ایسے چیمپئنز کے حوالے سے بات کریں. اب پروگرام کا سلسلہ ذرا آگے بڑھاتے ہیں. سعودی عرب میں جو باکسنگ ایونٹ ہوا ہے اس پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے نہ صرف اس باکسنگ ایونٹ کے انعقاد پر سعودی عرب کو مبارکباد دیا ہے بلکہ پاکستان کے جو شیراز حمزہ ہیں جنہوں نے کامیابی حاصل کی ہے، حمزہ شیراز، ان کو کامیابی پر بھی مبارکباد دی ہے. ورلڈ چیمپئن بنے ہیں اور پاکستان کا نام روشن کیا ہے سعودی عرب میں ہونے والے اس زبردست ایونٹ کے حوالے سے. ہم دیکھتے ہیں کہ سعودی عرب
में अब इवेंट्स भी हो रहे हैं, अब बड़ी ज़बरदस्त फुटबॉल लीग हुई, अब बॉक्सिंग का इवेंट हुआ और उसमें पाकिस्तान जीता है, तो यकीनी तौर पर ये पाकिस्तान और पाकिस्तानियों की बॉक्सिंग के जो चर्चे हैं या फिर जो टैलेंट है वो पूरी दुनिया में अब सामने है। बिल्कुल, लेकिन इसके साथ साथ सऊदी अरब का अगर हम एक स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी के हवाले से रोल देखें तो वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हो रहा है। सऊदी अरब चाहे एंटरटेनमेंट हो चाहे स्पोर्ट्स हो, हर मैदान में आगे भी बढ़ रहा है। और इसके साथ साथ पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा प्राउड फील करते हैं अपने मुसलमान भाइयों को, अपने मुसलमान ममालिक को या अपने दोस्त ममालिक को आगे बढ़ता देख के। जहाँ हम आगे बढ़ने के हवाले से बात करते हैं तो हम तमाम लोग तब आगे बढ़ सकेंगे जब हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुलफ़िल करेंगे, जब हम समझेंगे कि बतौर शहरी हमारे ऊपर क्या जिम्मेदारियां आयद होती हैं। और ख़ास तौर पे टैक्स देना, ये हम तमाम लोगों के ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है जो एक स्पेसिफिक ब्रैकेट में अर्न कर रहे हैं कि उन्होंने टैक्स देना है। और जब हम टैक्स चोरी करते हैं, टैक्स नहीं देते, तो वो प्रॉपर एक ऐसा सर्कल चलता है जिनसे हमारी अपनी लाइफ ही डिस्टर्ब होती है। हम अक्सर बात करते हैं डेवलपमेंट नहीं हो रही, हम अक्सर बात करते हैं कि हमें फैसिलिटीज़ नहीं प्रोवाइड की जा रही, लेकिन हम ये बात नहीं करते कि हम टैक्स देते हुए कितना घबराते हैं। तो इसके हवाले से बात करेंगे, लेकिन आज गुड न्यूज़ है ज़रा थोड़ा सा ये है कि जो टैक्स लोग पे करते हैं उनका बर्डन ज़्यादा हो जाता है, सिर्फ उस वजह से क्योंकि कुछ लोग टैक्स नहीं देते हैं, जिनके ऊपर टैक्स बनता है वो ही नहीं देते, टैक्स चोरी करते हैं, फिर उसमें गलत किस्म की इनवॉइसिंग हो जाती है, गलत इनवॉइसेस बनाते हैं। FBI ने बहुत सारे इक़दाम किए, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर वज़ीर-ए-आज़म ने जो स्ट्रक्चर बनाया गया था ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम का, उस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म ने FBI के साथ खुसूसी इजलास किया, खुसूसी हिदायत दी, जिसके बाद हम देखते हैं कि मई 2024 में मई 2023 के मुकाबले में जो 30% से ज़्यादा टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट हुआ है। अब क्या इक़दाम किए गए हैं, फ्यूचर में इसको बरकरार रखने के लिए, बेहतर करने के लिए क्या इक़दाम करने हैं, इस पर हम बात करेंगे। तर्जुमान जो FBR है, फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू, बख्तियार मोहम्मद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बख्तियार मोहम्मद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो 760 अरब रुपए मई के महीने में जमा होना, 745 का हदफ था, 740 का, तो ये कैसे मुमकिन हुआ? देखिए, इसमें कई फैक्टर्स हैं, बिकॉज जो टैक्स का आउटकम होता है इट इज़ बैक्ड बाय सो मैनी स्टेप्स। तो उसमें सबसे पहली बात तो है कि जी क्लोज सुपरविजन की गई, केस टू केस बेसिस पे हमारे जो मेंबर ऑपरेशंस हैं दोनों कस्टम्स और IR इनलैंड रेवेन्यू के जो चेयरमैन साहब हैं, तो केस टू केस बेसिस पे इसको परसू किया गया ताकि जो मेजर केसेस हैं उनको यहाँ से ही सुपरवाइज़ किया गया ताकि हमारे टैक्सेस बढ़ें। और हमारी फील्ड फॉर्मेशंस की ऑब्वियसली एक मोटिवेशन की गई कि जनाब वी हैव टू अचीव दिस टारगेट, बिकॉज देखिए कर्ज़ों पे मुल्क नहीं चलते, हमें अपने डोमेस्टिक रिसोर्सेज को मोबिलाइज़ करना पड़ेगा। तो वो जब तक हम नहीं करेंगे तो आगे तो बढ़ना या तरक्की करना जिसको हम कहते हैं वो मुमकिन नहीं है। सही। बख्तियार साहब, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी, अब हम टैक्स नेट में इजाफे के हवाले से अगर बात करें तो इसके लिए FBR क्या पॉलिसीज़ बना रही है? और फिर हमने सुना कि सिम ब्लॉक कर दी जाएंगी अगर टैक्स नहीं दिया जाएगा, या और भी इश्यूज़ हो सकते हैं, और इसकी वजह से लोगों ने टैक्स दिया भी। अब क्या ये भी एक स्ट्रैटेजी थी या वाकई ही ये होना था या होगा जो टैक्स नहीं देते उनके साथ? ये हो रहा है, हो रहा है। अभी तक हमने तकरीबन कोई 17,000 सिम्स ब्लॉक किए हैं। ये वो लोग हैं जो कि पिछले 3 साल में किसी टाइम पे उन्होंने रिटर्न दिया, इस दफ़ा नहीं दिया, तो उनको हमने उनके CNICs के अगेंस्ट जितनी भी सिम्स हैं वो सारी हमने जो टेलकोज हैं उनके साथ बैठ के और हम ब्लॉक किए जा रहे हैं। खुशाइन बात यह है, हमने ये भी पॉलिसी बनाई थी कि अगर किसी का सिम ब्लॉक हो गया और उसने सब्सिक्वेंटली रिटर्न फाइल की है तो हम 1 दिन के अंदर उसको रिस्टोर भी कर रहे हैं। तो वो साथ साथ ब्लॉक भी हो रहे हैं, साथ साथ रिस्टोर भी हो रहे हैं। तकरीबन 70,000 CNICs के सिम्स ब्लॉक हुए हैं। थोड़ा सा आपको जुर्माना भी देना पड़ता है ताकि आपका एक्टिव स्टेटस आ जाए, और फिर नहीं, जुर्माना कोई नहीं, वो तो रिटर्न का जुर्माना है। अगर उसने रिटर्न फाइल नहीं की और वो रिटर्न फाइल करेगा तो उसका 1,000 रुपये जुर्माना है जो कि उसने लेट फाइल की है। उसके अलावा सिम्स के सिलसिले में कोई जुर्माना नहीं है, बस उसने सिर्फ अपनी रिटर्न फाइल करनी है। और वो चूंकि रिटर्न उससे टाइमली फाइल नहीं की तो 1,000 उसका वो जो पेनल्टी है लॉ में वो देनी और पड़ती उसी है। वक्त वो उनका स्टेटस एक्टिव आ जाता है, एक्टिव आ जाएगा और अगले दिन विद इन 1 डे वो रिस्टोर हो जाता है सिम उसका। अच्छा, इसमें हम देखते हैं एक तो टैक्स कलेक्शन है, सैलरीड क्लास है, बिजनेस पर्सन इनकम टैक्स है, आपका वेल्थ टैक्स है, लेकिन एक सबसे बड़ी हर्डल है स्मगलिंग की। अशिया और गैर कानूनी उनकी आमदोरफ्त होती है, तरसील होती है, उसकी रोकथाम के लिए क्या इकदाम किए? अच्छा, अब पहली बात है कि वेल्थ टैक्स अब नहीं है हमारे पास, सिर्फ इनकम टैक्स, सेल्स टैक्स, फेडरल एक्साइज ड्यूटी और कस्टम्स ड्यूटी हैं। ये 4 जो फेडरल गवर्नमेंट के टैक्सेस हैं। कस्टम्स की जहाँ तक बात है तो देखें इस दफ़ा 994 बिलियन उन्होंने टैक्स दिया है, प्लस जो सीजर्स होते हैं असल में हमारा जो एंटी स्मगलिंग स्टेप्स होते हैं ना कि आपने उसको रोकना होता है,
तो उसमें 91.4 बिलियन सीजर्स इस साल हुए हैं, पिछले साल 51.7 थे। 77% इंक्रीज़ हुआ है इस साल हमारी सीजर में, जो कि स्मगल गुड्स थे और वो जगह जगह पकड़े गए और वो हमने सीज़ किए हैं। तो ऑब्वियसली वो सारी चीज़ें हैंड्स इन हैंड्स चल रही हैं। अच्छा, फिर हमारे पोस्ट क्लियरेंस ऑडिट होता है कस्टम्स का, कि अगर कोई चीज़ ग्रीन चैनल से निकल जाए और जब हमारा ऑडिट होता है तो उसमें पता चलता है कि जनाब इसमें ये गड़बड़ हो गई है। तो हमने ह्यूज केसेस पकड़े हैं। जो हमसे सबसे बड़ा केस था वो ये जो सोलर पैनल्स पे जो एग्जम्पशन थी, तो उसका फ़ायदा उठाते हुए लोगों ने ओवर इन्वाइसिंग की थी। अब मैं नाज़रीन के लिए थोड़ा सा बता दूं कि ओवर इन्वाइसिंग का फ़ायदा क्या होता है। कि जब कोई चीज़ एग्जेम्प्ट होती है, आप 10 रुपये की वहाँ से मंगवाते हो, आप कहते हो मैंने 30 रुपये की मंगवाई है, तो आप उसको फिर बेचते हो 35 रुपये में, ठीक है। तो वो आप वो जो ब्लैक पैसा होता है उसको आप वाइट करते हो। अच्छा। तो वो उसमें ह्यूज हमारी सक्सेस हुई है, बहुत बड़ा केस हमने पकड़ा है। और उसमें कस्टम्स का जो पोस्ट क्लियरेंस ऑडिट का जो उसके अलावा हम जो इनलैंड रेवेन्यू साइड पे बात करते हैं, तो उसमें इस साल जो फेक इन्वॉइसिंग है जो मदाम जिक्र कर रही थी, उसमें 752 अरब रुपए के हमने फेक इन्वॉइसेस पकड़े, जिसमें से 82% वो फेक इन्वॉइसेस है जो हमने पहले स्टेज पे रोक दिए हैं। क्योंकि फेक इन्वॉइस के बाद जब जाती है बात तो आगे वो फैल जाती है और वो उसको रिकवर करना इट्स ऑलवेज अ डिफ़िकल्ट टास्क। तो हमारी टीम आर सो विजिलेंट कि हमने उसको 82% को रोक लिया। 109 बंदों के ख़िलाफ़ FIRs की हैं, जिसमें से 63 को हमने अरेस्ट भी किया है। तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग हमारी ड्राइव जा रही है। और फाइनेंस मिनिस्टर ने जिस तरीके से डायरेक्शंस दी थी, वी आर 100% कंप्लाइंग विद इट। सही सही। बख्तियार साहब, जहां हम देख रहे हैं कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ की वजह से लोग टैक्स नेट में आ तो रहे हैं और ऐसी पॉलिसीज़ हैं कि अब टैक्स देना हमारे लिए ज़रूरी है, लेकिन अब आप सिंस क्योंकि इस चीज़ को डील भी कर रहे हैं, टैक्स देने से हमारा अपना फ़ायदा होता है। अगर मेरे पास कोई ट्रांजैक्शन आ रही है तो उसमें डबल अमाउंट मेरी कटेगी अगर मैं फाइलर नहीं हूँ। और ये जब ऐसा होता है कि हमारी अमाउंट 20% कटती है और हमें पता लगता है कि फाइलर की 10% कटेगी, तो उस वक्त हमें रियलाइज़ होता है कि नहीं, टैक्स तो देना चाहिए। अब बेसिकली ये मेरा अपना ही फ़ायदा है। फिर भी क्या ऐसी चीज़ें हैं, क्या ऐसी बातें हैं, क्या ऐसी मिथ्स हैं जिसकी वजह से आवाम ज़रा टैक्स नेट में आने से घबराती है? रीज़न क्या है? क्योंकि अब तो देखा जाए तो पैसे बैंक्स में ही रखने हैं, घरों में सेफ है नहीं, बट स्टिल पीपल डोंट वांट टू बी इन द टैक्स नेट। व्हाई? अच्छा, इसकी वजह जो है ना, ये मैं उसको हिस्टोरिकल बैगेज ही कह सकता हूँ, या जो हमारी थिंकिंग है वो अभी तक वो डेवलप नहीं हुई कि जी मैं टैक्स क्यों दे रहा हूँ। हम अभी भी गवर्नमेंट को सरकार समझते हैं, जिस तरीके से प्री पार्टीशन समझते थे ना, ये हम नहीं समझते कि हमारी अपनी हुकूमत है या हम अपनी लिए कर रहे हैं। एक तो ये बात है। दूसरी बात है कि पहले लोग घबराते भी थे कि जी मैं एक दफ़ा टैक्स नेट में आ गया तो ये मुझे हैरास करेंगे, ये वो। तो अब तो हमने सब कुछ ऑनलाइन कर दिया। आप घर बैठे अपनी रिटर्न फाइल कर सकते हैं। आपको जो नोटिस आ रहे हैं वो भी अब वो डाक के ज़रिए नहीं आती, ना कोई टैक्स डिपार्टमेंट का बंदा आपके घर पे आ सकता है, वो ईमेल के ज़रिए आपको नोटिस आ जाते हैं। ईमेल के ज़रिए आप जवाब दें, ईमेल के ज़रिए आपका मसला हल हो जाता है। अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें। तो मेरे ख्याल में अब लोगों को जो हमारी आवाम है, जो कि इस डर की वजह से टैक्स नेट में नहीं आ रही कि शायद हमें कोई हैरेस किया जाएगा या पता नहीं हमारे साथ क्या होगा, फियर ऑफ अननोन के अलावा जो जिसको कहते हैं जी मुझे तो और कोई बात समझ नहीं आती। क्योंकि टैक्सेस तकरीबन सारे लोग दे रहे हैं, आपके विद होल्डिंग होती है। अगर वो रिटर्न फाइल करेंगे तो ये मैं ये बात बता दूं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जी अगर वो रिटर्न फाइल करें तो उनको रिफंड मिल सकता है। अच्छा, जो मुख्तलिफ स्टेजेस पे विद होल्डिंग टैक्स होती है, अगर वो अपनी रिटर्न फाइल करें तो उनको रिफंड भी मिल सकता है। लेकिन ये अक्सर कहा जाता है कि रिफंड्स तो मिलते हैं जो बड़े बिजनेसमैन हैं, एक्सपोर्टर्स हैं, इंडस्ट्री में जिनका हिस्सा है, उनको रिफंड्स, उनके लिए अवार्ड्स भी होते हैं, टैक्स पे करने के अवार्ड्स भी दिए जाते हैं। लेकिन सैलरीड क्लास जो कि एक बहुत बड़ा नंबर बनता है जब टैक्स की हम बात करते हैं, और इस मरतबा भी अच्छा खासा नंबर है सैलरीड क्लास का जिसने टैक्स पे किया है, उनके लिए रिवॉर्ड क्या है? देखिए, हम जब रिवॉर्ड देते तो हम टॉप टैक्स पेयर्स को देते हैं, इंडिविजुअल कैटेगरी में, एसोसिएशन ऑफ पर्सन में और कंपनीज की उसमें कैटेगरीज में। तो वो अगर कोई सैलरीड पर्सन, मुझे याद है एक दफ़ा 2018 में शायद सैलरीड पर्सन जो था वो क्वालिफाई कर गया था। अच्छा, मैं नाम नहीं लूँगा, ये इज़ पॉलिटिकल फिगर ऑल्सो। तो वो उनका नाम आ गया था एज टॉप टैक्स पेयर, सैलरीड बंदा था। तो वो ये डिपेंड करता है कि फिर टॉप किसने दिया। अगर इंडिविजुअल बिजनेसमैन है उसने टॉप टैक्स दिया तो वो फिर ज़्यादा उस कैटेगरी में आएगा। लेकिन ये प्रपोजल आपका अच्छा है कि जी हम एक सब कैटेगरी क्रिएट कर सकते हैं कि जिसमें टॉप जो सैलरी टैक्स पेयर है
اس کو بھی کنسیڈر کیا consistently pay جائے. کر آئی رہے ہیں ہر ایگری, سال. یہ ابھی نیکسٹ انشاءاللہ اس میں ہم شامل کر لیں کیونکہ گے. آپ اچھا کنسسٹنسی میٹر کرتی ہے, وہ بیچارے کی جتنی سیلری ہوگی وہ اتنی جو کرے گا نا, سیلری ہم پھر pay اتنا ہی پے کریں گے, کریں گے. ہوتا ہے. خیر ہم اس حوالے سے بھی بات کریں گے بختیار صاحب آپ سے مزید تفصیلات جانیں گے اس حوالے سے, لیکن وقت ہوا نیوز بریک کا. نیوز بریک کی جانب بڑھتے ہیں اور پھر پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. جی صبح پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. نیوز بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ٹیکس کے حوالے سے, اور ایک بڑی امپورٹنٹ چیز جس کے حوالے سے رضوان نے بات کی کہ جو ہماری طرح کے سیلریڈ کلاس لوگ ہیں ان کے لیے بھی کچھ ریوارڈز ہونے چاہیے ٹیکس پے کرنے کے حوالے سے. اب ٹیکس پے کرنے کے حوالے سے جس طرح ابھی ہم نے بات کی, ہمارے ساتھ ترجمان FPR بختیار محمد صاحب موجود تھے. انہوں نے کہا کہ بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ جو ہمارے بیگیج ہے پرانی چیزوں کا وہ ہمارے اوپر ہوتا ہے, اس وجہ سے ہم ٹیکس پے نہیں کرتے. اور اس چیز کے حوالے سے ان سے جانتے ہیں. بختیار صاحب ہمارے ساتھ ابھی بھی موجود ہیں. بختیار صاحب, ٹیکس پے کرنے کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو جب ہم خود نہیں کرنا چاہتے تو بہت سے بہانے ہوتے ہیں. جب آپ نے یہ بات کہہ دی کہ اب آن لائن ہے آپ خود بھی کر سکتے ہیں, تو اکثر اوقات لوگ یہ بھی پرابلم شیئر کرتے ہیں کہ جب آخری دن ہوتے ہیں ڈیڈ لائن کے قریب کے تو ویب سائٹ کام نہیں کر رہی ہوتی. پھر یہ بھی ایشو ہوتا ہے سم ٹائمز کہ ہمارے پاس ہماری جو بینک کی ڈیٹیلز ساری چیزیں ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتی کون کون سے ڈاکیومنٹس ریکوائرڈ ہے. تو اس کے حوالے سے کیا کیا چیزیں ہیں جو کہ ہمارے پاس ہونی چاہیے تاکہ جب بھی ہم ٹیکس کے لیے اپنی ریٹرن فائلز کریں. اسی میں ایک چیز ایڈ کر لیں کہ جو لوگ کوشش کرتے ہیں خود سے فائل کرنے کی, اس کی ٹرمینالوجیز اتنی کمپلیکیٹڈ, اتنی مشکل ہوتی ہیں کہ عام آدمی کو نہیں سمجھ آتی. اس حوالے سے بھی کچھ اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ وہ جی بالکل. دیکھیں جب ریٹرنز کے ٹائم شروع ہو جاتا ہے فائلنگ کا, تو ہمارے جو ٹیکس آفیسز ہوتے ہیں وہ نہ صرف وہاں پر ہیلپ ڈیسک ہوتے ہیں, کوئی بندہ جا کے وہاں سے ہیلپ لے سکتا ہے, بلکہ ہماری ہیلپ لائن 24 اٹس فرام 9 to 9 ہماری اویلیبل ہے. اس پہ کال کر کے ان سے بھی گائیڈنس لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم مختلف مارکیٹس میں جاتے ہیں, وہاں پر اپنے ہیلپ ڈیسک قائم کرتے ہیں ہر سال کہ جس کو ریٹرن فائل کرنے میں پرابلم ہو تو وہ اس کو وہ فائل کریں. جہاں تک چیزوں کی کون سی چیزیں چاہیے, تو سب سے پہلے تو آپ کو 30 جون, جو ابھی 30 جون کلوز ہو رہا ہے, اس دن آپ کے بینک اکاؤنٹ میں کیا بیلنس تھا وہ چاہیے کہ آپ کو وہ بیلنس ہونا چاہیے. اس کے علاوہ آپ کو پورے سال کے اپنی انکم کا پتہ ہونا چاہیے کہ انکم میری اس میں سیلری کتنی ہے, بزنس کتنا ہے, یہ وہ مختلف اس کے جو ہیڈز ہیں وہ پتہ ہونا چاہیے. اور آپ کے ایکسپنسز وغیرہ جو ہیں وہ پتہ ہونا چاہیے. اگر آپ کے کسی اثاثے میں اضافہ ہوا یا کمی ہوئی وہ پتہ ہونا چاہیے. یہ چند چیزیں آپ کے نالج میں ہونی چاہیے. وہ اگر ہوں تو آپ اپنی ریٹرن اور ویلتھ اسٹیٹمنٹ ایزیلی فائل کر سکتے ہیں. اس کو ہم اور بھی سمپلیفائی کیا ہوا ہے, اس ریٹرن کو اور بھی سادہ کر لیا ہم نے. انفارچونیٹلی بات یہ ہے کہ جی جو کام ہم کرنا چاہتے ہیں اس میں جتنی بھی ڈیفیکلٹیز ہوتی ہیں ہم اس کو اوور کم کر کے کام کرنا چاہتے ہیں. لیکن کچھ ہمارے, میں افسوس سے کہنا پڑتا ہے, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو نہ کرنے کے لیے بھی ایک عذر چاہیے ہوتا ہے, تو شاید یہ وجہ ہو. لیکن صحیح نہ کرنے کے لیے ہوتا ہے. ہاں, تو وہ شاید یہ وجہ, ورنہ ہم تو اپنی ساری فیسیلیٹیشن آفر کرتے ہیں جب ریٹرن فائل کرنا ہوتا ہے کہ وہ آ جائیں اور ریٹرن فائل کریں. بالکل صحیح. اچھا ہم کچھ بات کر رہے تھے خاص طور پر FPR کے اقدامات کے حوالے سے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے انتخابات کے بعد جب وزیر اعظم منتخب ہوئے تو سب سے پہلے FPR کے سارے خصوصی اجلاس کیا, اور اس میں بڑی سختی سے احکامات جاری کیے کہ ہمیں ٹیکس کلیکشن کو بہتر کرنا ہے, کیونکہ ٹیکس حکومت کا کام ٹیکس کلیکشن ہے اور لوگوں کو آسانی فراہم کرنا ہے. تو ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کے حوالے سے اور ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے جو انتظامات اب لیے جا رہے ہیں خاص طور پر اس ڈیجیٹل دنیا میں, وہ کون سے اقدامات ہیں اور اس سے کتنا فائدہ ہو رہا ہے؟ دیکھیں, ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم یہ ہمیں انیبل کرتا ہے کہ کسی بھی فیکٹری میں جتنی پروڈکشن ہو رہی ہے وہ ریکارڈ ہو جائے, اچھا, تاکہ تاکہ وہ اس میں چوری نہ ہو. تو وہ گیون دی جو ٹیکس کلچر ہے ہمارا, یہ آپ کو پتہ ہے اس ملک کا, اس میں اس سیکٹر میں جا کے اس اکوپمنٹ کو انسٹال کرنا اور اس سسٹم کو انسٹال کرنا سب سے مشکل کام تھا, اور ایک کافی عرصے سے لگا رہا. لیکن وہ ایک ہم نے انسٹال کر لیا. اب اس میں کچھ گلیچز آ رہی ہیں. ظاہر ہے کہ جب کوئی سسٹم آپ انسٹال کرتے ہیں تو شروع میں اس میں مسئلے آتے ہیں. فی الحال ہم 3 سیکٹرز میں جا کے ہم نے یہ انسٹال کی ہیں, جس میں سیمنٹ ہے, شوگر ہے. یہاں پر ہم نے ان کے پروڈکشن لیول پہ کی ہیں. ہاں, ہم یہ مانتے ہیں کہ چونکہ پہلی دفعہ ہم کر رہے تھے تو اس میں جو غلطیاں اور کچھ کوتاہیاں بھی ہوئیں یا ڈیلیبریٹ اور
جو جینون مسٹیکس ہو سکتی ہیں، لیکن ہم اس کو اب ٹھیک کر رہے ہیں اور ہم اس سسٹم کو پرفیکٹ بنانے کی کوشش کریں گے، جو ٹائم لگے گا، کیونکہ جو سیکٹرز ٹیکس نہیں ہونا چاہتے ہیں اس کے اندر جا کے ان کو اس طریقے سے ڈاکیومنٹ کرنا ایک بڑا کٹھن مرحلہ ہے، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جی اس کو ہم سکسیسفلی چلے جائیں اس لیول پہ، کیونکہ جب تک ہم ڈاکیومنٹیشن نہیں کریں گے اس کنٹری کی اس وقت تک ہمارا پورا ٹیکس پوٹینشیل ایکسپلور نہیں ہو سکتا۔ بالکل بختیار صاحب، اب یہاں پہ جہاں پہ ہم ٹیکس پوٹینشیل کا ذکر کر رہے ہیں، ٹیکس نیٹ کا ذکر کر رہے ہیں، وہاں پہ آپ نے ایک چیز کی کہ آپ کے جو ریسورسز ہیں، جو آپ کے نام پہ چیزیں ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی ملکیت میں کیا ہے۔ اب ایسے میں ہوتا یہ ہے کہ جب ہم فون لیتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ اس پہ ٹیکس زیادہ کٹ رہا ہے ایز کمپیئر ٹو ادر ریسورسز، میرے پاس گاڑی ہے تو اس کا اتنا شاید ٹیکس نہ ہو، تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ اس کو رجسٹر نہیں کروا رہے۔ بہت سے لوگ جو ہیں موبائل فونز منگواتے ہیں، نان پی ٹی اے کر رہے ہیں، ان کو رجسٹر نہیں کروا رہے، پھر اس کے لیے جو آلٹرنیٹیو سورسز ہیں وہ بھی سیف نہیں ہے، پیچنگ کروا لی، ڈیوائس رکھ لی۔ اب وہ سورسز ایسے ہیں کہ جو ہماری پرائیویسی کو بھی کمپرومائز کریں گے۔ اس سے صرف یہ نہیں ہے کہ ہم ٹیکس نیٹ سے تو بچ رہے ہیں، لیکن ہماری بہت سی چیز ایٹ وٹ کاسٹ وی آر ڈوئنگ دیٹ، ہماری پھر پکچرز کمپرومائز ہو رہی ہیں، ہمارے میسیجز کمپرومائز ہو رہے ہیں، اور پھر وہ بہت بڑے نقصان کا باعث بھی بن رہے ہیں۔ تو اس کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ کوئی بیچ کا راستہ، کوئی ایسے فرینڈلی اقدامات کہ جو ہے دونوں طرف سے اکوموڈیشن فیس کم ہو جائے؟ دیکھیے دو چیزیں، آپ نے موبائل کی بات کی ہے، اب تو ہم نے یہ کیا کہ جی جو سی این آئی سی سے ہم وہ موبائل اونرز جو کہ جن کا ایک پرٹیکولر سی این آئی سی ہے اور انہوں نے ریٹرن فائل نہیں کی، ان کو ہم بلاک کر رہے ہیں۔ اچھا، تو ایک تو یہ ہو جائے گا۔ تو وہ اب جس طرح کل سے ایک دوست میرے پیچھے پڑا ہوا ہے، جی میری بیوی کا جو موبائل بلاک ہوا ہے، کیوں بلاک ہوا؟ وہ تو فائلر ہے۔ میں نے کہا بتاؤ اس کا جو موبائل ہے وہ کس سی این آئی سی پہ؟ پتہ چلو اس کے بھائی کے نام پہ، اس کا بھائی نان فائلر ہے۔ تو اب یہ وہ سارے فون جو نان فائلر سی این آئی سیز کے اگینسٹ ہو گئے وہ ان کو بلاک کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس سے یہ جو آپ کا یہ ایشو حل ہو جائے گا، بیکاز وہ سارے بختیار صاحب یہ تو پھر جو فائلرز ہیں ان کے ساتھ زیادتی نا کہ انہوں نے ایک دفعہ فائل کر دیا، پھر تو یہ جو کہا جاتا ہے کہ ایک دفعہ فائل کر دیا تو پھر ہم ہر سال جو ہے وہ اس میں ہم رہیں گے، اس میں ہمارے لیے کوئی نرمی نہیں برتی جائے گی۔ جو نہیں فائل کر رہے شروع سے ان کے لیے کوئی ایکشن نہیں لیا، وہ تو ہم کر رہے ہیں۔ وہ تو میں نے پہلے کہا کہ تقریباً ہم ابھی جو ٹریڈرز کی رجسٹریشن ہے 23,000 پہ پہنچ گئے ہیں، اور صرف اور صرف ہم نے جو اپنی مہم شروع کی جس میں ہم سختی کر رہے ہیں، جا کے فیلڈ میں جا کے لوگوں کو کمپلسری رجسٹر کر رہے ہیں، بیکاز جب ہم نے ان کو آپشن دی، مہینہ پورا لگایا، صرف 75 بندوں 75% انہوں نے اپنے آپ کو رجسٹر کیا، اب ہم 23,000 تک پہنچ گئے، اور ریٹرن دھڑا ڈیلی فائل ہو رہی ہیں، وہ تو ہم کر ہی رہے ہیں۔ لیکن ایشو یہ ہے کہ جو جس طرح مدام نے بات کی کہ جی ہماری پرائیویسی ہو رہی ہے، تو وہ یہاں سے کور ہو جائے گی، بیکاز اب کسی کا سم، کوئی بھی سم جو فائلر کے نام پہ نہیں ہوگا وہ سم ہم وی آر گوئنگ ٹو بلاک اٹ۔ لیکن ایک اور چیز بھی ہے کہ جو اگر کسی نے پہلے بھی فائل نہیں کیا اور وہ بالکل ہی فائلر نہیں اور اس کے نام پہ سم موجود ہے تو وہ بھی اب سرکل میں آئے گا؟ نہیں، اس کو تو پہلے ہم لائیں گے نا، ٹیکس نیٹ میں لا رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ہم اس کو اس طرف جا رہے ہیں۔ وہ ٹیکس نیٹ کی مختلف چیزیں ہماری اسکیمز چل رہی ہیں جس میں ہم لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لا رہے ہیں۔ اچھا بختیار صاحب، ایک سوال، جب ہم خود تو فائل نہیں کرتے یا کسی سے کروا رہے ہوتے ہیں تو ایک سوال ہمارے مائنڈ میں ہوتا ہے، کچھ انکم ہوتی ہے جو ہمارے پاس ہماری سیلری کے ساتھ نہیں ہوتی، کنسلٹنسی ہوتی ہے، اور ہم پاکستان میں یہ بہت زیادہ پریکٹس ہے کہ کنسلٹنسیز بھی کوئی آن پیپر نہیں ہوتی، مجھے نہیں پتہ ہوتا کہ میرا جو ہے وہ پیمنٹ میں سے ٹیکس ڈیڈکشن کتنی ہو رہی ہے۔ اسی طرح پیرنٹس یا کوئی پیسے دے رہا ہوتا ہے ہمیں تو وہ بھی ہم ٹیکس نیٹ میں زیادہ اس میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے، اب وہ پاکٹ منی کے اس پہ مل رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح جس طرح میں موبائل کے حوالے سے بات کر رہی ہوں، اب مجھے کوئی 5-6 لاکھ کا موبائل گفٹ کرے گا تو میں تو افورڈ نہیں کر سکتی اس کو پے کرنا، اس کا جو ہے سارا ٹیکس کا، تو پھر میں اس کے لیے کیا ایف بی آر کو کوئی پراپر اپلیکیشن دوں گی کہ یہ میرے پاس جو ہے گفٹ کے طور پہ آیا ہے، یا جو ہے مجھے جو پیسے ملے ہیں وہ میرے پیرنٹس نے مجھے پاکٹ منی کے طور پہ دیے ہیں، یہ میری ارننگ نہیں ہے، میں اس میں سے کیسے ٹیکس اتنا زیادہ پے کروں؟ تو کیا ایف بی آر ایسے ایکسکیوزز کو مانتا ہے؟ نہیں، دیکھیں اگر کوئی بھی بینک ٹرانزیکشن ہوئی ہے، اگر پیرنٹس نے پیسے بینک کے ذریعے اپنے بچوں کو دیے ہیں تو دیر از نو ایشو۔ ہم پھر اگر وہ کہتے ہیں کہ ہاں جی مجھے پیرنٹس نے دیے اور پیرنٹس کہتے ہیں ہاں جی ہم نے دیے ہیں، تو پھر پیرنٹس جواب دیں گے کہ ہاں جی آپ کے پاس کہاں سے آئے، بیکاز الٹیمیٹلی ہم نے کسی نہ کسی جگہ جا کے رکنا ہوتا ہے۔ ایکس کو چیز ملی وائی سے تو وائی سے پوچھیں گے، وائی سے وائی کو اے سے ملی، ہم اے تک جائیں گے، تو وہ تو بات جاتی ہے۔ اور ہم ایک چیز یہاں پر میں آپ کو ایکسپلین کر دوں۔ اچھا، دوسرے آپ نے جو بات کی کہ جی اگر آپ کو گفٹ ملا ہے تو گفٹ کے پروسیجرز ہیں۔ اگر آپ کو گفٹ ملا اور گفٹ دینے والا کہتا ہے کہ میں نے گفٹ دیا ہے اور وہ جا کے
यू कैन सपोर्ट इट ऑल्सो, तो फिर वो बात यू कैन ऑलवेज रिटर्न अपनी जो एसेट में आप डिक्लेयर कर सकते हैं कि मुझे गिफ्ट मिला है आपको, हम वो कोई इशू नहीं है। जहाँ तक आपने वो दूसरी बात की है ना, देखिए जो पैसा है ना जब किसी के पास आता है तो वो या तो वो स्पेंड करेगा या किसी एसेट में इन्वेस्ट करेगा, सही, वो तो कहीं नहीं ले जा सकता ना। तो अगर वो टैक्स उस पर नहीं देगा अर्न करते वक्त, तो जब भी वो स्पेंड करेगा या किसी एसेट में इन्वेस्ट करेगा तो वी आर देयर टू आस्क हिम। तो अब वो बात नहीं चलेगी जिस तरह कि जी पैसे लेके हमने रख लिए और उस पर टैक्स नहीं दे रहे हैं। बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया बख्तियार मोहम्मद साहब, आप मौजूद रहे स्टूडियोज़ में और टैक्स नेट के हवाले, टैक्स इनकम के हवाले से, टैक्स कलेक्शन के हवाले से बात कर रहे थे। और हम देखते हैं कि अब बहुत बड़ी क्लास है ऐसी जो कि कैश में डील करती है, और उनसे जब भी बात की जाती है कि आपको बैंक के ज़रिए ट्रांसफ़र कर दिया जाए या फिर आपको एप्लीकेशन के ज़रिए ट्रांसफ़र कर दिया जाए, डिजिटली ट्रांसफ़र कर दिया जाए, तो उनको एतराज़ होता है कि नहीं हमारे पास तो अकाउंट ही क्यों नहीं है। अब ये बहुत सारे बड़े लोग हैं, अब इनको ये समझने की ज़रूरत है कि टैक्स देना, टैक्स पे करना हमारा कौमी फरीज़ा है। हम टैक्स पे करेंगे तो हमारे लिए मेडिकल की, एजुकेशन की, दीगर सहूलियात जो उनका कहीं फुकदान है तो उनको पूरा करने के लिए हम हुकूमत की मदद कर रहे हैं, हम हुकूमत का साथ दे रहे हैं, और इवेंचुअली हम अपने लिए फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं, और ये इसी तरह सर्कल चलता रहता है और हमारी ज़िंदगी बेहतर होती रहती है। अब हमारे साथ आज मंडे है तो मज़र शहजाद साहब मौजूद हैं। मज़र शहजाद साहब हमें मंडे को ज्वाइन करते हैं, कार्टूनिस्ट हैं और एक कार्टून के ज़रिए बताते हैं कि माशरे में क्या हो रहा है। वेलकम टू द शो मज़र साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। बस गर्मी की शिद्दत बढ़ती जा रही है, कहीं कहीं बारिशें हो रही हैं, कहीं नहीं हो रही। अच्छा, बड़ी ज़बरदस्त आपने वैसे खबर शेयर की कि कुछ बिल्कुल थोड़ा सा एक इलाका है वहाँ पर जी ये चकवाल 100 किलोमीटर दूर है और वहाँ कल छम बारिश हुई है और लोग। चलिए जी, आज आप स्टार्ट कर रहे हैं, क्या निकलता है आज मेरे कलम से, देखते हैं खुद मुझे सही हो गया। अच्छा रिजवान, आज के हवाले से जो दिन है उसके हवाले से हम बात करेंगे, लेकिन 3 जून तो है, आज के दिन के हवाले से हमने कुछ चीज़ें शेयर की। एक गाना मेरे माइंड में आगे बताने से पहले कि आज के दिन किस हवाले से मनाया जाता है, ब्राउन हक का बड़ा फेमस गाना था, आ जाते बैजा साइकिल थे। और अब हम जो है इतने साल बाद जो है दोबारा साइकिल की तरफ जाना चाहते हैं, क्योंकि अब क्लाइमेट चेंज है, अब हेल्थ के लिए भी जाना अच्छा है। तो आज वर्ल्ड बाइसाइकिल डे है। दुनिया भर में दुनिया में साइकिल की अहमियत और उसके फ़ायदे क्या हैं, और ये न सिर्फ हमारी सेहत के लिए बल्कि हमारे माहौल के लिए कितना अच्छा है। ये कब शुरू हुआ और इसकी ईजाद के हवाले से, इसकी तारीख के हवाले से आपको एक ज़बरदस्त सी रिपोर्ट दिखाते हैं। साइकिल दौर जदीद की सस्ती तरीन सवारी। और अब जब दुनिया माहौलियाती आलूदगी के मसाइल में घिर चुकी है तो ऐसे में आलूदगी फैलाने से पाक इस सवारी की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। दुनिया भर में आज साइकिल का दिन मनाया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी 2018 में इसकी अहमियत के पेश नज़र इस सेहतमंद ज़राए मवासिलात के फ़रोग़ की तरवीज शुरू की। चीन को तवील अरसे तक दुनिया में साइकिलों की सल्तनत का एजाज़ हासिल था। आज भी वहाँ 50 करोड़ से ज़ायद अफराद नक़्लो हमल के लिए साइकिल इस्तेमाल करते हैं। कई ममालिक में साइकिल चलाने के लिए सड़क पर अलग लेन बनाई जाती है। बरतानिया और हॉलैंड समेत दीगर कई ममालिक के वज़राए आज़म बगैर प्रोटोकॉल के साइकिल पर सफर करते नजर आते हैं। डेनमार्क की मिसाल लें तो वहाँ 50% लोगों की सवारी साइकिल है। कोपनहेगन को दुनियाए साइकिल का दारुल हुकूमत करार दिया जाता है क्योंकि वहाँ 12,000 किलोमीटर तवील ट्रैक्स और साइकिल लेन हैं। हॉलैंड में साइकिलों की औसत तादाद दुनिया में सबसे ज्यादा है। डेनमार्क, जापान, बेल्जियम और चीन में भी इसकी मकबूलियत कम नहीं हुई। मोटरसाइकिल बनाने का आइडिया भी इसी सवारी से लिया गया। साइकिल चलाना जिस्म को चाको चौबंद रखने और वजन कम करने के साथ साथ मुदाफ़ियती निज़ाम को मजबूत बनाने के लिए एक बेहतरीन वर्जिश समझा जाता है। सबसे बढ़कर ये कि कम खर्च सवारी के इस्तेमाल से ना ही माहौलियाती आलूदगी का खदशा और ना ही ये जेब पर भारी पड़े। जी जनाब, वर्ल्ड बाइसाइकिल डे के हवाले से आप रिपोर्ट देख रहे थे। साइकिल की अहमियत के हवाले से हमारे जो गाजी इमदाद हैं उन्होंने सारी जो है रिपोर्ट। एक चीज़ मैं शेयर करना चाहता हूँ कि पहला जो इंसान अपने बचपन में कोई सवारी जो सीखता है, जो इस्तेमाल करता है, वो साइकिल वो 3 पहियों वाली हो, वो 2 पहियों वाली हो, उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता ये पहिए बढ़ते जाते हैं और फिर इंसान
فضا اور پھر اس کے بعد خلا میں بھی جاتا ہے. بالکل جناب, اور جہاں پہ ہم فضا کے حوالے سے بات کریں تو ذرا کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بات کریں. اور کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ موجودہ حکومت کی جو صحیح پالیسیز ہیں, مثبت پالیسیز ہیں, ان کی وجہ سے کلائمیٹ چینج اور خاص طور پہ جو پولوشن ہے اس پہ قابو پانے کے لیے بہت سے اقدامات کیے جا رہے ہیں. اور پلاسٹک بیگز کے حوالے سے بات کریں تو اس کے حوالے سے بھی اسٹرکٹ ایکشنز لیے جا رہے ہیں. نو ٹو پلاسٹک, سے نو ٹو پلاسٹک. اور اس حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی خصوصی ہدایت پر صوبے میں پلاسٹک بیگز کے خاتمے کے لیے خصوصی مہم شروع کر دی گئی ہے. نو ٹو پلاسٹک مہم, اس کا تھیم ہے نو ٹو پلاسٹک مہم کے لیے اہم اقدامات کا اعلان کر دیا گیا ہے. 5 جون سے غیر قانونی پلاسٹک بیگز کی تیاری, ترسیل, خرید و فروخت پر پابندی ہوگی. اتنے میسو انداز سے یہ مہم جاری ہے, اس میں لوگوں کو باخبر کیا جا رہا ہے, خاص طور پر ہوٹلز, اس کے علاوہ ریسٹورانٹس اور اس کے ساتھ ساتھ دکاندار. ہم بتاتے چلیں اپنے ناظرین کو کہ اب یہ کوئی نہیں کہے گا کہ ہمیں معلوم نہیں تھا کہ پلاسٹک بیگز کے اوپر پابندی ہے. تو پلاسٹک بیگز کے اوپر پابندی ہے, اور 5 جون سے پنجاب میں نہ تو کوئی کھانا ان پلاسٹک بیگز میں دے گا, نہ کھانے پینے کی اشیاء فراہم کی جائیں گی. پلاسٹک بیگ سے کتنی ہاریبل تصویر ہے جو ہم ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ نہ صرف انسان اس سے متاثر ہوتا ہے بلکہ آبی حیات کتنی شدید متاثر ہوتی ہے. جو ہمارے ارد گرد جاندار موجود ہیں وہ کتنے متاثر ہوتے ہیں صرف اس پلاسٹک کی وجہ سے, جو کہ ڈسپوز آف کرنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے. بالکل. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ تمام ریسٹورنٹس, تمام ڈھابے, تمام ہوٹلز میں جہاں پہ بھی دیا جا رہا ہے نا پلاسٹک کے بیگ میں کھانا, اس پر پابندی عائد ہوگی, سخت پابندی. اب پنجاب حکومت کے دیگر اقدامات کے حوالے سے بات کرتے چلیں تو خسرہ ایک ایسی بیماری ہے جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ بچوں کی جان بھی گئی. اب وزیر اعلیٰ مریم نواز نے خصوصی طور پر ہدایات کی ہیں, اور جو وزیر صحت ہیں انہیں ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ وہ مختلف شہروں کا وزٹ بھی کریں اور جو سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں اس حوالے سے ان کا جائزہ لیں اور ضروری اقدامات کریں. تو اس پر ہم بات کریں گے جو پنجاب کی حکومت ہے وہ کیا اقدامات کری ہے. خواجہ عمران نذیر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, اور خواجہ عمران نذیر صاحب سے ہم جانیں گے سب سے پہلے کہ پنجاب کے مختلف شہروں میں یہ جو وبائی صورت اختیار کر گئی ہے خسرہ, اس کا کیا سدباب کیا جائے. تو یہ ہیں صوبائی وزیر پرائمری ہیلتھ اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر پنجاب خواجہ عمران نذیر صاحب. خواجہ صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور آپ سے یہ جانیں گے کہ اب کیا اقدامات کیے جائیں گے. پہلے تو سب سے پہلے کہ ریزن کیا ہے, ابھی تک میزلز خسرے کی وبا کیوں پھوٹ رہی ہے پاکستان میں؟ عمران نذیر صاحب پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ابھی بھی جب اتنی زیادہ ہمارے پاس میڈیکیشن ایڈوانسڈ ہو چکی ہے پھر بھی میزلز کیوں پھیل رہا ہے پاکستان میں؟ سوری, مجھے ذرا پلیز, میں آپ کی آواز نہیں آ رہی تھی, مجھے سوال ریپیٹ کریں گے؟ جی ہم خواجہ عمران نذیر صاحب سے رابطہ کر رہے ہیں اور ان تک آواز کلیئر, چونکہ وہ ٹریول بھی کر رہے ہیں, ہم اپنے ناظرین دیکھ سکتے ہیں ہمارے کہ خواجہ صاحب خسرے کی شکایات موصول ہوئی ہیں میزلز کے حوالے سے, کہاں پر پرابلم آیا ہے, کچھ ٹریک ہوا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں خسرہ جو ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ ہر سال خسرے کی وبا جو ہے وہ موجود ہی ہوتی ہے, پریولنس ہوتی ہے. لیکن میں نے ابھی 2 روز قبل جو پریس کانفرنس کی تھی میں نے ڈیٹیل سے اس میں بتایا تھا میں جب گئی تھی تو ہماری جو ویکسینیشن کی شرح تھی وہ غالباً 14 میں اس کام کا آغاز کیا تھا. شہباز شریف صاحب چیف منسٹر پنجاب بنے تھے تو 43 پر ہم اس شرح کو لے کر چلے تھے, اور اللہ کے فضل سے اور دن رات کی محنت سے اور تمام لوگوں کی کاوش سے اور دعاؤں سے ہم اس کو 90% تک لے کر گئے تھے. لیکن اس کے بعد آنے والی جو حکومت تھی, بڑے ادب سے میں عرض کروں, جو ریورس فیڈ پہ بلیو کرتی تھی, جو بھی سیکھ رہے تھے, میں بزدار صاحب کی اور پرویز الہی صاحب کی گورنمنٹ کی بات کر رہا ہوں پنجاب میں, جب وہ حکومتیں گئی ہیں تو 2022 میں جو نیا ڈیٹا آیا وہ یہ شو کرتا تھا جو ویکسینیشن کی شرح تھی جس کو ہم 90% پر لے کر گئے تھے, وہ بدقسمتی سے پورے ملک کی جس طرح ترقی پیچھے ہوئی, یہ شرح بھی پیچھے ہوئی اور 68% پہ ہو گئی. جس کا واضح مطلب یہ تھا کہ ان 4.5 پونے 5 سالوں میں جو ویکسینیشن ہے اس پر توجہ نہیں دی گئی تھی, اور جب بچے ویکسینیٹ نہیں ہوں گے, اس دور میں جو بچے تھے وہ ویکسینیٹ نہیں ہوئے اور ان کو خسرہ کی ویکسین پراپرلی نہیں لگی, تو آج جب یہ دوبارہ یہ وائرس جو ہے وہ آیا ہے تو فوری طور پہ وہ بچے جو ہے وہ زیادہ ان کے اوپر اس بات کا افیکٹ ہوا ہے. دیکھیں جن کو ویکسینیشن ہوئی ہوتی ہے بیماری ان میں بھی آتی ہے, لیکن اس بیماری کو وہ
जिस तरह कोरोना वैक्सीन के बारे में कहा जाता था कि अगर कोरोना की वैक्सीन लगी होगी तो वो बीमारी का खतरा जो है वो कम हो जाएगा, इसी तरह से खतरे का भी ऐसा ही मामला होता है। अगर बच्चों को वैक्सीनेट किया गया हो, प्रॉपरली टाइम पर किया गया हो और तमाम SOPs पूरे किए गए हों, तो बीमारी जो है वो उसमें डेथ रेट ना होने के बराबर हो जाता है और क्योरेबल होती है। इसी तरह से जो अभी जो मामला आप देख रहे हैं, मैं उसके बावजूद ये कहना चाहूंगा कि बावजूद इसके कि पूरे साल में अब तक सस्पेक्टेड केसेस को 10,000 के करीब थे, लेकिन उसमें जो कंफर्म किए NIH की लैब ने, लैब रिपोर्ट के बाद जिनकी तस्दीक हुई, उन केसेस की तादाद आज भी अब तक पूरे जितना 2024 गुजर गया है 3,000 के करीब है, 3100 के करीब है। और उसमें जो डेथ रेट है वो पॉइंट्स में है। 18 बच्चे जो हैं, 18 बच्चे जो हैं वो जान बहक हुए हैं। मैं ये समझता हूँ कि एक भी जान जो है वो बड़ी कीमती है, लेकिन कोई भी बीमारी आप देख लें वर्ल्ड में, उसके अंदर जो डेथ रेट होता है वो 1% 2%, ये एक नॉर्मल चीज है। लेकिन आज तमाम SOPs हमने चुके अल्हम्दुलिल्लाह पूरे कर रखे हैं। अस्पतालों में वाफर मिकदार में मेडिसिन मौजूद है, डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी मौजूद है। जो बच्चे आज भी इन अलामात के बावजूद करीबी मुस्तनद डॉक्टर के पास पहुंच जाते हैं, या हमारे हेल्थ सेंटर्स पर पहुंचते हैं, या हमारे हॉस्पिटल्स में पहुंचते हैं, अल्लाह के फजल से हमारे डॉक्टर्स की, हमारे पैरामेडिक्स की, हमारी नर्सिस की, हमारी हेल्थ टीम की दिन रात की मेहनत की वजह से कोई डेथ जो है वहां पर नहीं होती। ये मैं आपको बता रहा हूँ। डेथ्स जो हुई हैं वो 3 किस्म की हुई हैं। एक जो डेथ्स हुई हैं जैसे खानेवाल में हुई, वो बच्चे जो है वो हॉस्पिटल पहुंचे ही नहीं थे और वो करीबी जो क्वैक्स हैं, जो अताई हैं, उनसे अपना इलाज मुआवजा कराते रहे। जो शेखुपुरा में बच्चों की डेथ्स हुई हैं, जब हमने उसको एग्जामिन किया है तो वो डेथ्स भी मीजल से नहीं हुई। देखें, एक रूटीन अल्लाह का निज़ाम भी मौजूद है, रूटीन डेथ्स भी होती हैं बच्चों की, जो आजकल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। जहां पर भी किसी भी बच्चे की डेथ होती है उसको अनफॉर्चुनेटली मीजल की डेथ में रिपोर्ट कर दिया जाता है, हालांकि ऐसा नहीं है। रूटीन डेथ्स भी होती हैं। और इसी तरह से पत्तों की में जो बच्चों की डेथ्स हुई, जब हमने उनको NIH की रिपोर्ट उनकी करवाई और मैंने उस वक्त पीडिया से वहां जाकर मौके पे जाके पत्तों की में जाके ये वादा किया था कि जो रिपोर्ट्स आएंगी हम उसको ओपन करेंगे। तो जैसे रिपोर्ट्स आई हमने उसको ओपन किया, वो तमाम डेथ्स जो हैं वो बिल्कुल मीजल से नहीं हुई थी, हीट वेव और दीगर अवामिल शामिल थे। जैसे मैंने आपको बताया कि देखें अल्लाह का एक निज़ाम है, रूटीन में भी डेथ्स होती हैं। तो आजकल जो डाटा कलेक्ट किया जा रहा है, जो मीडिया रिपोर्ट्स बन रही हैं, जो मुख्तलिफ इदारे रिपोर्ट करते हैं, वो रूटीन डेथ्स को भी मीजल में रिपोर्ट कर देते हैं। मीजल की जो डेथ है हम ना उसको छुपाना चाहते हैं ना उसको छुपाएंगे। हम हर केस को, हर सस्पेक्टेड केस को लैब टेस्ट के लिए भेजते हैं और जब लैब रिपोर्ट आती है तो केस कंफर्म हो जाता है। लेकिन हम लोग केस के कंफर्म होने का इंतजार नहीं करते, लैब टेस्ट आने का इंतजार नहीं करते। हम हर सस्पेक्ट को जो उसके SOP है उसको उसी तरह से ट्रीट कर रहे हैं जैसे कि हम उसको समझें कि कंफर्म केस है। हमने जितने केसेस अब तक आए उनका तमाम रिस्पांस जो है अब तक किया है। हमने क्लस्टर बना रखे हैं और उस क्लस्टरिंग में जहां जहां केस रिपोर्ट होता है हम उसके इर्द गिर्द जो है वैक्सीनेशन को भी वॉर फुटिंग पे करते हैं। चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज साहबा का बहुत ज्यादा कंसर्न है इस पे, सुबह शाम वो इस पे ब्रीफिंग लेती हैं। अभी उनके हुक्म पे मैं उन्होंने रात मुझे हुक्म दिया कि आज आपने गुजरांवाला जाना है, वहां पर भी कोई इशू रिपोर्ट हुआ है। तो जहां जहां कोई फिंगर रेज होती है हम फौरी वहां पहुंचते भी हैं और उसको देखते भी हैं और उसके मुताबिक जो है अपनी पॉलिसी जो है उसको ठीक भी करते हैं। तो मैं आपको ये वसूख से कह रहा हूँ कि ऐसी सूरत हाल नहीं है कि जैसे अल्लाह माफ करे को बहुत बड़ी कोई एपिडेमिक आ गई। हाँ, चूंकि मौसम ऐसा है, हालात ऐसे हैं, एहतियात बहुत जरूरी है, लोग एहतियात नहीं कर रहे। तो लोगों को भी चाहिए कि थोड़ा सा मेहरबानी करें। हमारे पास मीजल की वैक्सीन वाफर मौजूद है, हम हर जगह उसको हमारी एक्सेस मौजूद है। लेकिन लोगों को भी चाहिए कि अगर किसी जगह पे करीब हम पहुंचे हैं तो करीबी हेल्थ मरकज पर राब्ता करके अपने बच्चे को जो है हसरा की वैक्सीन लगवाएं। और उसके साथ साथ अगर मामूली सी भी सिम्टम्स आती हैं किसी बच्चे में मीजल्स की, तो अपने करीबी मुस्तनद डॉक्टर से राब्ता करें। हमारा BHU हर जगह मौजूद है, हमारा THQ, हमारा DHQ, हमारा RHC हर जगह इवन रूरल एरियाज में मौजूद है। शहरों में तो चले ये मसाइल ही नहीं है, देहातों में अगर प्रॉब्लम है तो हमारी BHU मौजूद है, वहाँ इसके इलाज की मुकम्मल फैसिलिटी जो है वो मौजूद है। और उसके साथ मैं आपसे ये करना चाह रहा हूँ कि हमारा जो मोबाइल फील्ड हॉस्पिटल चीफ मिनिस्टर पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहबा का जो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है, 32 अजला में मोबाइल फील्ड हॉस्पिटल मूव कर रहे हैं। मोबाइल क्लिनिक्स ऑन व्हील जो है वो लोगों के डोर स्टेप पे जा रहे हैं, उनमें तमाम वैक्सीनेशन से लेके इलाज मुआवजा की सहूलत मौजूद है। तो मेरी अर्ज ये है कि लोग भी विजिलेंट हों,
ये ताली दो हाथ से बजेगी, मिलकर हम इस मुसीबत से निपटेंगे। हम पूरी तरह रेडी हैं। हुकूमत पंजाब ने तमाम चीजें जो है वो अरेंज कर रखी हैं। लोगों को भी चाहिए थोड़ा सा जिम्मेदारी का मुजाहरा करें और लापरवाही या गफलत से काम ना लें। जब आप टाइमली केस जो है उसको करीबी मुस्तलद डॉक्टर के पास लेके जाएंगे, बिलीव मी इंशाल्लाह ताला कोई इशू नहीं होगा और अल्लाह के फजल से खैरियत रहेगी। बिल्कुल, थैंक यू सो मच ख्वाजा इमरान नज़ीर, आपके कीमती वक्त का। हम मीज़ल्स की बात करते हैं, मीज़ल्स ब्रेकआउट के हवाले से पाकिस्तान में बात कर रहे थे और इस चीज़ को जान के बहुत ज़्यादा हमें बेहतर भी लग रहा है रिजवान कि ये एक बहुत बड़ी पेंडेमिक नहीं है। इसको जो समटाइम्स सोशल मीडिया के थ्रू जो इन्फॉर्मेशन सर्कुलेट की जा रही होती है उसके ज़रिए हम बड़े परेशान भी हो जाते हैं। तो सच तो नहीं है आगरा। और दूसरा ये कि एक बहुत अहम चीज़ जैसे ख्वाजा साहब ने भी जिक्र किया और हम भी बारहा अपने प्रोग्राम में जब डॉक्टर्स आते हैं तो उनसे यही जिक्र करते हैं कि अताइयों से, जो नीम हकीम है उनसे इलाज करवाना या सेल्फ मेडिकेशन, ये आपकी छोटी सी बीमारी को जानलेवा बीमारी में शामिल कर सकती है, दाखिल कर सकती है, ये इतनी मोहलक साबित हो सकती है। तो खुदारा खुद से मत अद्वियात, ना तो किसी की तजवीज़ लीजिए, जिसको नहीं मालूम डॉक्टर के पास आइए, उनसे पूछिए, वही बेहतर इलाज कर सकते हैं। बिल्कुल जनाब, जहाँ पे बेहतर इलाज के हवाले से बात करें वहाँ पे बेहतर काम के हवाले से भी बात करते हैं। और हमारे साथ कुछ ऐसे ही बच्चे मौजूद हैं। बच्चे मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अंडर 18 है और हम ये जब कहते हैं ना कि मैं छोटा सा एक बच्चा हूँ पर काम करूँगा बड़े बड़े, चेस यानी शतरंज कहा जाता है कि बड़ों का, और बड़ों में से भी बड़े इंटेलेक्चुअल्स जिनका बड़ा शार्प माइंड हो उनका गेम होता है। लेकिन बच्चे 18 साल से कम उम्र बच्चे पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं और काज़ाकिस्तान में 26वीं एशियन यूथ शतरंज चैंपियनशिप का आगाज़ हो रहा है और हम बहुत ज़्यादा ऑनर्ड फील कर रहे हैं कि इसमें पाकिस्तानी यूथ शतरंज टीम का हिस्सा बनेगी। जी, और हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं आमिर, इजलाल आमिर, जो कि अंडर 18 चैम्पियन है नेशनल, और इसके साथ साथ जो हमारी दूसरी प्लेयर हैं हफ्सा कमर, रनर अप हैं। अच्छा, एक ही मुकाबले में दोनों रनर अप थे। आपको पहले खुश आमदीद कहते हैं, फिर सवाल, एक्साइटमेंट ज़्यादा है तो आपको खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू। इजलाल, आपसे स्टार्ट कर देते हैं, आप जवाब दे दें रिजवान के सवाल का। जी, एक ही टूर्नामेंट था लेकिन डिफरेंट कैटेगरीज थी। वो गर्ल्स की कैटेगरीज में खेली थी, मैं बॉयज़ की कैटेगरीज में खेला था, तो इसलिए आपस में मुकाबला नहीं था, डिफरेंट कैटेगरीज थी। चैंपियन एक रनर अप है ना, तो जहन में यही आता है पहले। सही। अच्छा, अब मैं हफ्सा आपकी तरफ रुक करती हूँ बिकॉज लेडीज़ फर्स्ट इस तरह के सवालात में। शतरंज ये कंसीडर किया जाता है कि हमारी जो एक स्पेसिफिक एज ग्रुप है वही खेलते हैं, यूथ ज़रा इससे कम, अब तो चले बहुत ज़्यादा इस तरफ आ रही है, लेकिन यूथ वैसे ज़रा कम चेस खेलती थी क्योंकि लगता है कि बड़ा कोई आपके शार्प माइंड, बड़ा फोकस होना चाहिए, बहुत ज़्यादा आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए, यू गेट टू नो अबाउट दीज थिंग्स कि कौन सी बाजी लेनी है, इस तरफ क्या करना है। आपका रुझान कैसे शतरंज की तरफ आया? मेरे भाई खेलते थे, उसके अलावा स्कूल में भी एक क्लब था तो उधर से फिर सीखी और आगे फिर फेडरेशन के टूर्नामेंट्स वगैरह में आके तो किया। लेकिन वैसे यूथ के लिए ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि स्क्रीन टाइम वगैरह आजकल काफ़ी ज़्यादा इशू है, तो उसका कम करने के लिए फोकस, लॉजिकल रीजनिंग काफ़ी ज़्यादा यूथ के लिए आई थिंक इट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट। और फेडरेशन अब यूथ पे बहुत फोकस कर रही है। बिल्कुल सही। वो तो मैं जिस मुकाबले के लिए आप लोग जा रहे हैं तो उसके लिए अब तैयारी का जानेंगे, तो क्या तैयारी है इजलाल उसकी? तैयारी बहुत सख्त इवेंट होने वाला है वो, सख्त मुकाबले। मुकाबला तो बहुत सख्त होने वाला है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन तैयारी भी बहुत अच्छी है और तैयारी कर भी रहा हूँ अभी और इंशाल्लाह अच्छा। ओपोनेंट्स का पता है कौन है? जी, ओपोनेंट्स का पता है मुझे कौन है और काफ़ी ज़्यादा कंट्रीज से ओपोनेंट्स आ रहे हैं और मुझे पता है उन सारों का, तो इसलिए तैयारी काफ़ी अच्छी जा रही है। इसका मतलब उनको भी पता होगा कि इजलाल आ रहे हैं। इजलाल आ रहे हैं और ख़ास तौर पे रिजवान, जिस तरह अब हम देखते हैं कि स्कूल्स में भी क्लब्स हैं और क्लब्स के साथ साथ जो है बच्चे बड़े एक्टिव भी हो जाते हैं, प्रैक्टिसेस भी कर रहे होते हैं। तो इजलाल, आपसे भी मैं ये जानना चाहूँगी, जहाँ आपने कहा कि तैयारी करो, अब चेस की क्या तैयारी होती है? चेस खेलते हैं, इंटरनेट पे सर्च कर रहे होते हैं, क्या करते हैं इजलाल आप? जी, इंटरनेट पे चेस तो खेली जाती है लेकिन तैयारी से मतलब चेस की बुक्स होती हैं काफ़ी ज़्यादा। अच्छा, बुक्स भी होती है? जी बिल्कुल, बुक्स होती हैं, तो उससे पढ़ते हैं और उससे नॉलेज लेते हैं, तो चेस की बुक्स ही ज़्यादातर मेनली मेरी तैयारी का पार्ट होता है। इसमें मूव्स जो हैं वो आप उनके पीछे पूरी कहानी होती है कि कौन सी मूव करेंगे और फिर वो कहाँ लीड करेंगे। बिल्कुल। तो ये प्लानिंग इतनी ज़्यादा जहन में कैसे रह जाती है? ये कुछ नहीं भी रहती है लेकिन कोशिश पूरी होती है कि रह जाए। अच्छा, अब थोड़ा सा हम, चूँकि जैसे मानूर बार बार कह रही हैं ये वाला कि ये बड़ा मुश्किल खेल है और ये कहा जाता है कि जैसे ज़िंदगी है वैसे ही शतरंज भी है, इसमें आपकी हर मूव जो है वो कीमती होती है। तो सबसे पहले हमारे नाज़रीन को, बहुत सारे यंगस्टर आपको देख भी रहे हैं,
تو وہ اس کھیل میں آنا چاہیں تو شوق پیدا کرنے کے لیے سب سے پہلے کیا چیس بورڈ ہونا چاہیے یا اور بھی بہت ساری دیسی گیمز کھیلی جاتی اس طرح کی؟ جی شوق پیدا کرنے کے لیے تو چیس بورڈ ہونا چاہیے، ظاہر سی بات ہے، اور شوق فورس نہیں ہوتا کسی کے اوپر، ٹھیک ہے، تو شوق پیدا اگر ان کو خود نیچرلی شوق ہے تو پھر ہی وہ کھیلیں گے، ظاہر سی بات ہے. اور اگر ان کو اپرچونیٹیز چاہیے تو وہ آن لائن بھی چیس کھیل سکتے ہیں، انٹرنیٹ پہ بھی چیس کھیل سکتے ہیں، ان کے پاس کافی زیادہ پلیٹ فارمز ہے چیس کھیلنے کے لیے. تو اپرچونیٹیز کی کمی نہیں ہے، لیکن اگر شوق ہے بچے کا تو وہ کھیل سکتا ہے. صحیح ہو گیا. اب حفصہ کی طرف رخ کرتے ہیں کیونکہ لڑکیاں جب اس طرح کی فیلڈز میں آگے آتی ہیں تو وی فیل سو پراؤڈ، ہمیں بڑا اچھا فیل ہو رہا ہے. تو حفصہ یہ بتائیے گا آپ کیسے پریکٹس کرتی ہیں، کتنے ٹائم پریکٹس کرتی ہیں، اور کیا بکس پڑھ رہی ہیں یا جو اپنے سے بڑے ہیں ان کے ساتھ چیس کھیل کے پریکٹس کرتی ہیں جس طرح آپ کے بھائی کھیلتے تھے، تو کیا بھائی سے بھی تھوڑی سی ٹپس اینڈ ٹرکس لیتی ہیں؟ جی بھائی سے بھی، اور ویسے انٹرنیٹ پہ کافی زیادہ ایکسپوجر آپ کو مل جاتا ہے. اور جیسے کہا انہوں نے کہ بکس وغیرہ مینلی میمورائزیشن اور بکس پڑھنے سے کافی چیزیں آپ کی گیم امپروو ہو جاتی ہیں. تو کتنے عرصے سے کھیل رہی ہوں چیز؟ میں 6 سال ہو گئے ہیں. 6 سال ہو گئے؟ جی کووڈ میں بیچ میں کافی گیپ آ گیا، اس میں بالکل آؤٹ آف پریکٹس رہی، تو اس کے علاوہ باقی کنٹینیوٹی سے. اچھا اجلال، ہم دیکھتے ہیں کہ ہم مووز جب چلتے ہیں گیم اوور ہو گیا، تو پرانا گیم بھی ہمارے ذہن میں چلا تھا کہ اس موو کو ایسے کرنا چاہیے تھا، اس موو کو ایسے کرنا ہے. یہ پلاننگ میں شامل ہوتا ہے کہ نیکسٹ موو کیا کریں گے، اور پھر جو اوپوننٹ ہے وہ کیا موو چلے گا اس کو بھی ہم زیوم کر سکتے ہیں کہ اس کے پاس کون کون سی مووز ہیں، یا ڈیورنگ گیم ہی یہ سب کچھ ہوتا ہے، پری پلاننگ نہیں ہو سکتی اس کی؟ اس کی پری پلاننگ کچھ حد تک ہو سکتی ہے، لیکن کچھ حد کے بعد اس کے بعد وہ نہیں ہم کر سکتے. کہ کیا ہو سکتی ہے پری پلاننگ؟ پری پلاننگ اس طرح ہو سکتی ہے کہ آپ اپنے اوپوننٹ کے اندر کو دیکھ سکتے ہیں، اس کی پرانی گیمز کو دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے پرانی گیمز کیسے کھیلی ہوئی ہیں، تاکہ آپ ان سے دیکھ کے آپ ان کے اگینسٹ تیاری کر سکیں. تو ایسے پری پلاننگ ہو سکتی ہے، لیکن گیم کے دوران جو ہے اس کے اندر ایک سٹیج پہ آ کے کیونکہ آپ کی جو اوپوننٹ کی موو ہوگی آپ کا موو اس کے اکارڈنگلی ہوگا، جس طرح ہماری زندگی میں ہوتا ہے. تو حفصہ آپ سے بھی جاننا چاہوں گی کہ ہماری زندگی کے زیادہ تر مووز جو ہیں وہ اوپوننٹ کے موو کے اکارڈنگلی چل رہے ہوتے ہیں. بینگ اے اسٹوڈنٹ چیس نے کتنا ہیلپ آؤٹ کیا؟ بہت زیادہ. مطلب چیس میں نے بتایا لاجیکل ریزننگ، فوکس، پیشنس، ہر چیز سکھاتی ہے. اور میں نے دیکھا ہے چیس پلیئرز موسٹلی اکیڈیمکس اور اس طرح اسٹڈیز میں بھی ایکسیل کر رہے ہوتے ہیں، تو آف کورس بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہے، شارپ مائنڈ اینڈ ایوری تھنگ. بالکل صحیح. اچھا تو اب ہم دونوں سے باری باری جاننا چاہیں گے کہ یہ ایک کی ہوتی ہے جو کہ فیوریٹ ہوتی ہے، کہ آپ کا جو پیادہ ہے یا پھر آپ کا گھوڑ سوار ہے، رانی ہے، کنگ، اس میں آپ کی فیوریٹ کون سی ہے، اور جس کو آپ سنبھال کے بھی رکھتے ہیں، آپ پروٹیکٹ بھی کرتے ہیں، اور پھر اسی کی بیس پہ گیم بھی جیتنا چاہتے ہیں؟ میرے فیوریٹ تو کوئی نہیں ہوئے گی، جو رانی ہے. اچھا. کیونکہ وہ سب سے زیادہ پاورفل ہے میرے خیال سے. پاورفل تو وہ ہے. اچھا، اس کے علاوہ اور کوئی فیوریٹ نہیں ہے میرے خیال سے؟ اچھا. اور حفصہ آپ کی؟ دیکھیں پاور کے ساتھ ہی جاتے ہیں سارے. اچھا حفصہ، ایک اور چیز آپ سے جاننا چاہوں گی، اب کس چیمپئن شپ کے اس کے علاوہ تیاری، کیونکہ یہ تو 9 جون سے سٹارٹ ہو رہی ہے، اس کے علاوہ جب کوئی چیمپئن شپ آتی ہے، کسی میں آپ لوگ اپلائی کرتے ہیں، تو کیا اس کے اکارڈنگلی پریپیئر کرتے رہتے ہیں، یہ روٹین ہے کہ آپ نے پریکٹس کرنی ہے، ایک اسپیسیفک ٹائم آپ نے اس کو دینا ہے روز؟ نہیں، ویسے بھی چلتی رہتی ہے پریکٹس وغیرہ، کھیلتی مطلب ٹائم جب ملے فری ٹائم میں تو، لیکن جب کوئی ٹورنامنٹ وغیرہ ہے تب خاص طور پہ پریکٹس وغیرہ. پاکستان چیس فیڈریشن کے بلیزر دونوں نے پہن رکھے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ دونوں آج پروگرام میں موجود ہیں، تو ہمارے ناظرین کے ساتھ پیغام شیئر کریں باری باری کہ چیس کھیلنا، اس میں فیڈریشن کا کردار، گورنمنٹ آف پاکستان کا کردار، اور ینگسٹرز کے لیے جیسے آپ، یا جو اپنے جیسے بچوں کو پیغام دینا چاہتے ہیں، جو آپ کو دیکھ رہے ہیں اور وہ کھیلنا چاہتے ہیں، ان کو لگتا ہے مشکل ہے. جی چیس کا کھیل جو ہے وہ مشکل ضرور ہوئے گا، لیکن اگر آپ کو شوق ہے اس کے اندر تو کوئی چیز مشکل نہیں ہے میرے خیال سے. اگر آپ محنت کریں بالکل تو آپ چیس کے اندر بھی ایکسل کر سکتے ہیں. جتنی مرضی مشکل ہو، جتنی مرضی مشکل جو بھی چیز ہو، آپ ایکسل کر سکتے ہیں اس میں، اگر آپ محنت کریں اور آپ کا شوق ہو. بالکل صحیح. جی حفصہ. فیڈریشن اور گورنمنٹ کا آپ نے کہا، تو فیڈریشن کافی کام کر رہی ہے یوتھ پہ خاص طور پہ ویسے بھی، اور گورنمنٹ میں بھی ایک یوتھ انیشیٹو آیا، مائنڈ اسپورٹس یوتھ انیشیٹو، تو اس پہ بھی کام چل رہا ہے، کافی اسکولس میں شروع ہوا ہے چیس کا. تو یہ ہے کہ اب پاکستان میں کافی ایکسیل کر رہی ہے گیم، تو اگر آپ چاہتے ہیں شروع کرنا تو اب ٹورنامنٹس ہیں ہر جگہ، فیڈریشن ہے پروونسز کی، ڈسٹرکٹس کی، پاکستان چیس فیڈریشن ہے،
تو پلیٹفارمز بہت زیادہ ہیں. اگر آپ کو شوق ہے, کرنا چاہتے ہیں, گیم از ویری گڈ ٹو میک یور مائنڈ شارپ, ٹو انہانس یور پرسنالٹی اینڈ ایوری تھنگ. تو اٹ شوڈ بی مطلب اپرچونیٹیز موجود ہیں, اب آپ نے صرف اویل کرنی ہے, اب صرف آپ کے پہلا قدم اٹھانے کا انتظار ہے. بہت شکریہ ہمارے دونوں مہمانوں کا. تھینک یو سو مچ اشلال, تھینک یو سو مچ افسا فار یور ٹائم, اور وی وش یو آل دا بیسٹ کہ آپ اسی طرح جیتیں اور پاکستان کا نام روشن کرتے رہے. 9 جون سے 21 جون تک کی چیمپئن شپ جاری رہے گی. اینڈ اب اگر ہم پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں تو رخ کر لیتے ہیں مظہر شہزاد صاحب. مظہر شہزاد صاحب بالکل جیسے فن پارہ تخلیق کرنے کے بعد منتظر ہیں کہ ہم اس کی پذیرائی کریں گے, اور پذیرائی ہم بھی کریں گے, ہمارے ناظرین بھی کرتے ہیں. جی مظہر صاحب. اچھا, ہمیشہ جو اچھی ایکسرسائز کے لیے 3 چیزیں بتائی جاتی تھی, سوئمنگ, گھڑ سواری, وہ ذرا مہنگی ہے ظاہر, گھڑ سواری بھی, اور سوئمنگ بھی آج کل تھوڑی سی مہنگی ہے, مطلب ہر جگہ اویلیبل نہیں ہے. لیکن سائیکل ایک ایسی چیز ہے کہ اس پہلوان کو ڈاکٹر صاحب تجویز کر رہے ہیں کہ صبح دوپہر شام بلا ناغہ 2 ٹائم لازمی. میں اکثر جب پنڈی سے آتا ہوں تو سائیکلسٹ آ رہے ہوتے ہیں جو پروفیشنل ہیں, اتنے سلم سمارٹ ماشاءاللہ وہ آ رہے ہوتے ہیں, اور گروپ کے گروپ سائیکلنگ کر رہے ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی صحت کے لیے اور پیٹرول کی تھوڑی سی بچت کے لیے بھی آپ سائیکلنگ کریں. لیکن مظہر صاحب یہ جو جس پہلوان کو کہہ رہے ہیں اس کے ذرا ایکسپریشنز بڑے اداس سے پریشان, وہ ظاہر ہے اس کو وہ پریشان ہو رہا ہے کہ میں کیا کروں, ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی سائیکلنگ کریں. لیکن اس میں یہ ہے کہ شروع میں مشکل ہوگی, بعد میں آپ کے لیے آسانی ہے, آپ کی جب روٹین بن جائے تو پھر نہیں پتہ چلتا. اور یہ بہت ایک ہیلدی ایکٹیویٹی ہے. بہت شکریہ مظہر شہزاد صاحب, آپ نے ایک بڑا زبردست کارٹون بنایا, اور سائیکل اگر آپ کے پاس ہے تو آپ بھی اپنی زندگی کا حصہ بنائیں, 10 منٹ 15 منٹ یا 20 منٹ ایکسرسائز کے لیے. ویل جی, ہم آگے بڑھتے ہیں پروگرام میں, اور کچھ آج کے دن کے حوالے سے بات کر رہے تھے. آج کے دن کے حوالے سے بھی بات کریں گے, لیکن ایک بڑی چھانگی پہ چلیں, چھانگ E6 کے ساتھ چلتے ہیں. بالکل جناب جی, چھانگ E6, اور یہ ایک بڑا زبردست سا انیشیٹو ہے. رضوان, پچھلے کچھ دنوں سے جو ہے نا ہمارے پروگرام میں ذرا اسپیس ٹیکنالوجی کے حوالے سے زیادہ بات ہو رہی ہے, اور ہمیں بھی بڑا مزہ آ رہا ہے اس پر بات کرتے ہوئے. تو چین کا چھانگ E6 خلائی مشن جو ہے وہ پہلا تاریخ کا ایسا خلائی مشن ہے جو چاند کے جنوبی قطب پر روانہ ہو گیا تھا, اور اب اتر بھی گیا ہے کامیابی کے ساتھ. اور یہ ایک ایسی جگہ ہے, ایریا کہا جاتا ہے, اور آج تک اس پر کوئی مہم جوئی نہیں ہوئی. کسی قسم کے لوگ کسی قسم کا اسپیس جو ایک کیا کہتے ہیں مشن تھا وہ اس طرف نہیں بھیجا گیا تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو وہ ڈارک سائڈ ہے, دوسرا اب 52 دن کے لیے یہ یا 57 دن کے لیے یہ مشن ہوگا, اور اس دوران وہ کچھ ذرات اکٹھے کرے گا. 53 دن کا یہ مشن ہے, اس میں ذرات اکٹھے کیے جائیں گے, جائزہ لیا جائے گا, نمونے اکٹھے کیے جائیں گے, کیونکہ بہت جو تحقیق ہوئی ہے وہ صرف روشن سائڈ جو ہے چاند کی اس طرف ہوئی ہے جہاں پر انسان نے قدم بھی رکھا, مختلف اسپیس اسٹیشنز بھی, اسپیس جو گاڑیاں ہیں انہوں نے ٹریول بھی کیا, روور بھی گئے. چین کا اپنا روور ہی چھانگ E6 کا اسی سیریز کا ایک روور جو اس سے پہلے گیا تھا, وہ طویل ترین سفر کرنے والا روور چاند کی سطح پر بھی ریکارڈ چین کے پاس ہی ہے. اب یہ روور ایسے اجزاء اکٹھے کرے گا جو کہ مزید تحقیقات کے حوالے سے مٹیریل فراہم کرے گا. تو چھانگ E6 یقینی طور پر خلا کی خبروں میں جب ہم بات کرتے ہیں تو اس طرح سے صحیح, جہاں پہ ہم چانگ E6 کے حوالے سے بات کریں رضوان, وہاں پہ ہمارا بھی تو ایک مشن IQ-Q گیا تھا, اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جو پاکستان کا مشن IQ-Q تھا وہ بھی اسی مشن کے ساتھ گیا تھا, اور وہ بڑی کامیابی کے ساتھ چاند کے ارد گرد جو ہے وہ گردش کر رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کچھ پکچرز بھی ملیں گی, کچھ ڈیٹا بھی ملے گا جس کے ذریعے ہم اپنی ریسرچ پہ, انوویشن پہ کام کر سکیں گے. وہ ہمارا اپنا ڈیٹا ہوگا, اور اس پر وہ پرائیویسی والا ڈیٹا ہوگا چین کے ساتھ. یقینی طور پر چین اور ہم بالکل, پاکستان اور چین ایسی دوستی ہے جو کہ پوری دنیا میں مثال دی جاتی ہے کہ یہ ہمالیہ سے بلند ہے, فولاد سے مضبوط, شہد سے میٹھی, اور سمندروں سے گہری یہ دوستی ہے. اور اس دوستی میں ہم دیکھیں تمام شعبہ جات جس کو ہم دوست بناتے ہیں نا, پھر وہ کہتے ہیں کہ اس دوست کے ساتھ ہم اپنے تمام پرابلمز بھی شیئر کرتے ہیں, اپنی خوشی بھی شیئر کرتے ہیں, ایکسائٹمنٹ بھی شیئر کرتے ہیں. اگر کہیں ہمیں مدد چاہیے ہوتی ہے یا اس کو مدد چاہیے ہوتی ہے تو اس کے لیے ہم پوچھتے نہیں ہیں یا کہتے نہیں ہیں, وہ خود بخود وہ آگے بڑھتا ہے. تو ہم یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جو کہ ہماری زندگی کا حصہ ہوتی ہے, اور ہم روزمرہ کی بنیاد پر کر رہے ہوتے ہیں. جب ملکوں کی بات آتی ہے تو پھر پاکستان چین کی پوری دنیا میں مثال بھی دی. بالکل جناب, دوستی کو جو ہے نا وہ ہمالیہ سے زیادہ مضبوط کہا جاتا ہے, اور اوشن سے زیادہ گہرا بھی کہا جاتا ہے. اب ذرا ہم اسپیس اینڈ ٹیکنالوجی سے رخ کرتے ہیں آرٹ کا, اور آرٹ جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے جو بہت واسٹ ہے, جس میں بہت سی ڈائنامکس ہیں, اور آرٹ کے ذریعے جو ہے ہم خود
کو بھی پہچان سکتے ہیں, ہم چیزوں کو اپنے ارد گرد جو حالات پیدا ہو رہے ہیں ان کو پہچان سکتے ہیں, اور ان میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کو ہم اپنی لائف میں ایز آؤٹ کر سکتے ہیں. جب ہماری زندگی میں بہت سی پریشانی آتی ہے نا, تو آرٹ از دا وے آؤٹ. سو آرٹ از دا وے آؤٹ. اور اگر ہم آرٹ کے حوالے سے بات کریں تو ایک ویژول آرٹسٹ کو پروگرام میں شامل کر لیتے ہیں, اور ہمارے ساتھ ویژول آرٹسٹ شانزے سبزواری موجود ہیں. شانزے, پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ دونوں؟ وعلیکم السلام. شانزے ویژول آرٹسٹ ہونا جی بالکل. کیوں؟ ویری گڈ کویشچن. مجھے بچپن سے شوق تھا. کافی آرٹسٹ کا یہی ہوتا ہے, بچپن سے ان کو شوق ہوتا ہے, اینڈ اسی کو فالو کرتے کرتے میں پھر انڈس ویلی گئی. میں نے ادھر سے اپنا بیچلرز کیا, پھر ماسٹرز بھی کیا آرٹ میں. تو مجھے آنیسٹلی بہت بچپن سے صرف انٹرسٹ تھا اس میں. صحیح. تو آپ سے یہ میں جاننا چاہوں گی کہ ویژول آرٹ میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں, کیا کیا چیزیں آپ پریکٹس کر رہی ہیں, پروفیشنلی کیا کام کر رہے ہیں؟ ویژول آرٹسٹ اب تو ویژول آرٹ جو ہے بہت براڈ اسپیکٹرم ہو گیا ہے, لیکن اگر ایزی انڈرسٹینڈنگ کے لیے پینٹنگ, اسکلپچر, انسٹالیشن, ویڈیو, بہت کچھ اب اس میں انکلوڈ ہو گیا ہے. اینڈ مطلب میں جو ہوں بیسکلی میرا بہت اسپیسیفک کائنڈ آف آرٹ ہے. میں کرنسی نوٹس کے پرنٹس نکال کے ان کے اوپر پینٹ کرتی ہوں, اور میں نے مغل منیچر پینٹنگ سیکھی تھی, تو اسی چیز کو میں آگے بڑھا رہی ہوں. تو تھوڑا سا ڈفرینٹ ٹائپ کا کام ہے. یہ تو ذرا مہنگا ہو گیا ہے. کرنسی نوٹس جو کہ قیمتی ہوتے ہیں, پھر ان کے اوپر پینٹ کیا جاتا ہے, پھر ان کرنسی نوٹس کی ویلیو بڑھ جاتی ہے, کم ہو جاتی ہے؟ بالکل بڑھ جاتی ہے, اور آئی ہوپ بڑھتی رہے. بالکل صحیح. تو اب جیسے مانو نے بات کی کہ ویژول آرٹ یا آرٹ کی کوئی بھی فارم ہو, وہ ایز اے انڈیویجول, ایز اے پرسن بہت ہیلپ آؤٹ کرتا ہے, بالکل بہتر انسان بنتے ہیں. بالکل بالکل. شانزے کو کیسے ہیلپ آؤٹ کیا اس نے؟ شوق تو اپنی جگہ, لیکن پھر ظاہر ہے یہ ہر چیز آسان تو نہیں ہوتی. اس نے مجھے بہت پیشنس دیا ہے, لیکن ون آف دا تھنگس جو مطلب مجھے ریئلائز بھی نہیں ہوا تھا جب میں نے آرٹ کو پرسو کیا تھا کہ یہ اس کا حصہ بنے گی, وہ یہ ہے کہ اس نے مجھے بہت اپرچونیٹیز دی ہیں کہ میں باہر کے ممالک سے الگ آرٹسٹ سے ملوں, ڈفرینٹ لوگوں سے ملوں. کیونکہ آرٹ میں نہ صرف پینٹنگ ہے, اس میں کولیبریشن کا بھی بہت بڑا اسپیکٹ ہے. تو بیکاز آف آرٹ میں بہت ساری ڈفرینٹ کنٹریز میں گھوم چکی ہوں, اور ادھر میں نے اپنا آرٹ مطلب سمجھے آرٹ کی کولیبریشنز ہوئے ہیں. سوئٹزرلینڈ, فن لینڈ, مطلب میڈرڈ, استنبول, بہت ساری ڈفرینٹ مطلب, اور ادھر سے لوگوں سے ملاقاتیں بھی ہوئیں. اور لاسٹ جو میں نے ریسنٹلی کیا ہے وہ ہے میں ویلز گئی تھی آرٹسٹ ایکسچینج پروگرام کے لیے. ادھر میں ایک لڑکی کے ساتھ رہی جس سے میں کبھی بھی پہلے نہیں ملی تھی, وہ بھی ایک آرٹسٹ تھی. بہت بہت انٹرسٹنگ رہا, اینڈ اس سال وہ پاکستان آ رہی ہے تو میں اس کو ہوسٹ کروں گی. اچھا, سو بیسکلی اٹ از سم تھنگ کہ آپ اپنا آرٹ, اپنے کلچر کو بھی, جس طرح آپ مغل آرٹ کرتے ہیں جی, وہ بھی پروموٹ کر سکتی ہیں اس کے ذریعے. جی سو اٹس لائک کہ آپ ایک تیر سے بہت سے شکار ہیں. ایبسلیوٹلی. سو بیسکلی یہ کرنسی نوٹس کا آئیڈیا میں آپ کو جاننا چاہوں گی کیوں آیا, کیونکہ اس کے بارے میں سوچتے ہیں کہ اس کو لوگ خریدتے بھی ہوں گے کہ کیسے مطلب کریں, اور اس پہ تو آبویسلی آپ ایک بہت بڑا پرنٹ نہیں ہوتا, تو کیا کریں گے ہم اس پہ؟ کیا ایکچولی میں آپ کو بتاتی ہوں, انٹرسٹ ایسے رہا جو میں منیچر پینٹنگ سیکھ رہی تھی اسکول میں انڈس ویلی میں, تو ہمیں کہا گیا کہ اس کو اب آپ تھوڑا کنٹمپریری فارم دیں, تھوڑا ایکسپیریمنٹ کریں. میرے بھائی جو ہیں وہ کرنسی کلیکٹر تھے, وہ میں دیکھتی تھی کہ گھر پہ اتنے سارے نوٹس ہیں, پھر مجھے تھا ہر نوٹ میں اتنی اپنی ہی آئیڈیاز اور سمبلز ہیں, تو میں انہی کو ری پرنٹ کر کے ان پہ پینٹ کرتی ہوں. تو نوٹ کی اپنی میننگ بھی آ جاتی ہے, اس کے اوپر میں اپنے ایلیمنٹس ایڈ کرتی ہوں, اس کی اپنی میننگ آ جاتی ہے. تو میرا کام تھوڑا بہت سوشل پولیٹیکل ہے, بہت ساری ڈفرینٹ چیزیں. آپ نوٹ کو ری پرنٹ کرتی ہیں؟ جی, اوریجنل پہ نہیں. وہ ایکچولی مجھے کسی نے ان باکس کیا, اور کسی لائر نے ان کا آپ کو پتہ ہے نا یہ اللیگل ہے, تو میں نے کہا پریشان نہیں ہو, یہ ری پرنٹس ہیں, یہ اوریجنل نہیں. یہ بڑی زبردست چیز ہے, بڑی زبردست بات بتائی کہ بھائی منی کرتے تھے, اور پھر اس بہن بھائی. اچھا, اس طرف خیال نہیں آیا کہ کچھ ہماری ڈپکشن جو ہے وہ اس طرح کی بھی ہو, جو کہ جیسے آپ نے کہا کہ سوشل ورک بھی کر رہی ہیں ساتھ ساتھ, اور اس میں کچھ ایسے پیغامات بھی جاتے ہیں کہ بہن بھائی کا بانڈ ہے, فیملی بانڈ ہے, ہمارا کلچر ہے. جی, بہت سارے. میری ہر پینٹنگ میں ایک ڈفرینٹ میننگ ہوتی ہے, میں تھیمز کے حساب سے بھی کام کرتی ہوں. تو بہت ساری پینٹنگز جیسے پاکستان سے ریلیٹڈ پیٹریٹزم بھی ہوتا ہے, پاکستان کا فلیگ, الگ الگ کنٹریز کے بیچ میں بھی اچھے جو سمبند ہیں اس سے ریلیٹڈ بھی ہوتا ہے. اور پھر میرے ان دا پاسٹ ایک ایگزیبیشن ہوئی تھی ٹو میک پیپل اویئر کہ آپ چیریٹی جس کو دے رہے ہیں وہ صحیح کے لوگ ہوں. تو ایک بہت اسپیسیفک ایگزیبیشن تھی, میں نے اس حساب سے بھی کام بنایا تھا. بہت ساری ڈفرینٹ میننگز ہوتی ہیں آرٹ میں, آپ کسی بھی چیز کو آپ شو کر سکتے ہیں, وہ بیسٹ چیز ہے اس کے بعد. شانزے, اب آپ نے کس طرف جانا ہے؟ اسی طرف آپ کا رجحان ہے کہ کرنسی نوٹس پہ منیچر آرٹ ہوگا, یا آپ جو ہے کسی اور چیز کی طرف, اور چیزوں کو ایکسپیریمنٹ کرنا چاہ رہی ہیں, اور چیز ایکسپلور کرنا چاہ رہی ہیں؟ کرنسی نوٹس تو میں ڈیفینیٹلی کرتی رہوں گی, بیکاز وہ ایک چیز ہے جس میں آئی تھنک بہت اسکوپ ہے. لیکن ساتھ ساتھ میں ویڈیو آرٹ بھی کرتی ہوں, جس کے ساتھ اس کے ذریعے میں نے انٹرنیشنل کولیبریشنز کی ہیں.
اس کے علاوہ سائڈ آرٹ کے علاوہ میں اپنا چھوٹا سا بزنس بھی اسٹارٹ کر رہی ہوں. تو آئی تھنک بہت ساری ڈفرینٹ چیزیں ہیں جو میں کرتی رہنا چاہوں گی, بٹ کرنسی نوٹس کو میں ڈیفینیٹلی رکھوں گی کیونکہ آئی تھنک میری پہچان اسی سے بنی ہے, تو اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے, لیکن along سائڈ ویڈیو آرٹ میں وہ ڈیفینیٹلی کروں. شاہزی, کبھی کسی نے کہا کہ ہمارے پاس کچھ کرنسی نوٹس ہیں جو کہ بڑے نایاب ہیں, ان کو ری پرنٹ کر کے ان کے اوپر کچھ پینٹ کیا جائے, فرمائش بھی آتی ہے؟ فرمائشیں بھی آتی, کمیشن کام بھی میں کرتی ہوں, لیکن میں صرف تب کرتی ہوں اگر وہ سینس بنتا ہے, وہ ہر چیز میں نہیں کر لیتی. ابھی لیٹسٹ وہ 75 روپی کا نوٹ جو نکلا تھا, تو اس پہ میں سوچ رہی ہوں اس پہ بھی کچھ بناؤں, بیکاز وہ ایک بہت وہ یادگار سی چیز ہے وہ جو نوٹ تھا. بٹ اور ڈفرینٹ کنٹریز کے بھی نوٹس پہ میں کام کرتی ہوں, تو اس کی وجہ سے آئی تھنک وہ ایک تھوڑا سا گیپ برج ہوتا ہے. ان لوگوں کو بھی لگتا ہے کہ اچھا دیکھیں ایک پاکستانی آرٹسٹ ہے, یہ ہماری کرنسی پہ بھی ریسرچ کر رہی ہے, بیکاز میں نوٹس کی ہسٹری میں بھی تھوڑا سا جاتی ہوں کہ وہ کیوں بنے تھے, اس پہ یہ سمبل کیوں ہے, کچھ ہڈن سمبلزم بھی ہوتا ہے, اینڈ اس کو غور سے دیکھنا اور اس کے اکارڈنگلی ہی پینٹ کرنا, اس کے اکارڈنگلی میں کرتی ہوں. مطلب اس پہ مطلب میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کچھ میننگ فل بنے, میننگ لیس آرٹ نہیں ہوگا میں نے بس اٹھ کے کچھ بھی بنا دیا. کلرز کے بھی میننگز ہوتے ہیں؟ کلرز کے بھی میننگز ہوتے ہیں, بالکل بالکل, بہت اچھا آپ کہہ رہے ہیں. کچھ کلرز کے کچھ میننگز ہر کلر کا ایک ڈفرینٹ امپیکٹ ہوتا ہے. اگر آپ ریڈ کو دیکھیں بہت فائری کلر ہے, اس سے ریج غصہ بھی آتا ہے, لو کو بھی ڈینوٹ کرتا ہے. بلو کلر کامنگ ہوتا ہے, سودنگ ہوتا ہے, وہ میرا فیوریٹ کلر ہے. گرینز نیچر سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. سو ہر کلر کی ایک سائیکالوجی بھی ہوتی ہے اور اس کا امپیکٹ ڈفرینٹ ہوتا ہے. آئی تھنک یہ جو کلرز ہوتے ہیں نہ صرف آرٹ سے ریلیٹڈ ہے, بٹ ہمارے جو پرسنل اسپیسیز ہیں, ہم اپنے گھروں کو کیسے ڈیکوریٹ کرتے ہیں, اپنے رومس کو کیسے کرتے ہیں, وہ ہماری بھی ریفلیکشن ہوتے ہیں اور ہمیں بھی امپیکٹ کرتے ہیں. تو کلرز آر ویری امپورٹنٹ. اچھا شان سے, زیادہ تر لوگ, کیونکہ آپ ویژول آرٹسٹ ہیں اور ہم کلرز کے حوالے سے بات کریں, زیادہ تر لوگوں کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ بلیک از مائی فیوریٹ کلر. کیا یہ ان کی پرسنالٹی ہوتی ہے, اس کو ڈپکٹ کر رہا ہوتا ہے, اور کیسی پرسنالٹی ہوتی ہے بینگ این آرٹسٹ؟ ہمارا ذرا انٹرسٹ اب اس طرف آ گیا. دیٹس انٹرسٹنگ. ایکچولی بلیک مجھے بھی بہت پسند ہے. شاید کوئی ہو جس کو نہ پسند ہو بلیک, شاید نہیں, بہت لوگوں کو نہیں بھی پسند. پرسنل چوائس ہوتی ہے. مجھے لگتا ہے کہ کبھی کبھی ہم جس انوائرمنٹ میں گرو اپ کرتے ہیں اس سے بھی ریلیٹڈ ہوتا ہے. بیکاز آئی ریئلائز مجھے پیسٹل کلرز پسند ہیں, مجھے ایسے سافٹ کلرز پسند ہیں, وہ شاید کہیں نہ کہیں میری امی سے ان کو بھی پسند ہے, تو وہ ایک آ جاتا ہے. پھر آئی ہیو نوٹسڈ اگر میرے کچھ دوست ہیں ان کو ہو سکتا ہے گھر کا انٹیریئر بہت براؤنس پسند ہو, بہت ہوملی سا, تو وہ کیری ڈاؤن کر رہا ہوتا ہے جو انہوں نے دیکھا ہوتا ہے, جس میں وہ گرو اپ کرتے ہیں, ان کو کمفرٹ کس میں ہوتا ہے نا. تو یہ بھی ریزنز ہوتے ہیں آئی تھنک. بالکل صحیح. تو آپ نے جو کلر پہنے اس حوالے سے بتا دیں, ہماری کلرز ہماری پرسنالٹی کو, ہماری جو چوائسیز ہیں اس کو کیسے ڈپکٹ کر رہے ہوتے ہیں؟ آئی مین ایز آئی سیڈ مجھے پیسٹل کلرز بہت پسند ہیں, سافٹ کلرز, اور مجھے بچپن سے ابھی بھی میں کہیں جاؤں گی تو یو نو جو ہلکے ہلکے کلرز میں بہت خوشی ملتی ہے. مے بی دس ڈپکٹس مائی پرسنالٹی. آئی ہوپ آئی ایم اے سافٹ پرسن. یہ اچھی بات ہے کہ فیشن جیسا بھی چینج ہو جائے, اس میں فیبرک جیسا مرضی آ جائے, لیکن کلرز وہی رہیں گے جو کہ موجود ہیں, اور اس میں آپ کی چوائس جو ہے وہ آپ بدل جاتی ہے چوائس ویسے وقت کے ساتھ یا نہیں بدلتی ہے؟ آئی تھنک کبھی کبھی فیزز کے تھرو آپ گزرتے ہیں. جیسے ایک زمانے میں ٹین ایجرز جو ہوتے ہیں وہ گوتھ فیز کے تھرو گزر رہے ہوتے ہیں, سب بلیک پہنا ہوتا ہے, کاجل لگایا ہوا ہوتا ہے, تھوڑے ایمو بنے ہوئے ہوتے ہیں نا. پھر وین دے گرو اپ دے چینج. کیا ہوتی ہے اس میں؟ تو انرجی بہت زیادہ ہوتی ہے. ہاں, بٹ کچھ لوگ بہت ایموشنل فلکچویٹ ہو رہے ہوتے ہیں, ولنریبل بھی ہوتے ہیں, اور وہی جیسے کاجل لگایا ہوا ہے, پھر وہ چینج. بیکاز میری خود کچھ دوستیں ایسی ہیں جو اس فیز سے گزری ہیں, اب وہ بالکل پیسٹل کلرز, بالکل ہلکے کلر. آئی تھنک اٹ changes with time and your experiences. Exactly. تو شان میسج لینا چاہوں گی ایٹ دا اینڈ, کیا پیغام دینا چاہیں گی آپ جو ویژول آرٹ کی طرف آنا چاہتے ہیں؟ سنس اٹس اے ویری براڈ فیلڈ, تو اس پہ اگر کوئی آنا چاہتا ہے, ہرڈلز, اپرچونیٹیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا کہیں گی؟ آئی تھنک ابھی بھی حالانکہ ہم کافی آرٹ اسکولز ہیں, بہت پروگریس ہے, آرٹ پاکستان کا آرٹ ورلڈ پروگریس کر رہا ہے, لیکن ابھی بہت لوگ سمجھتے ہیں نہ اس میں کوئی ویلیو ہے, نہ یہ کوئی امپورٹنٹ چیز ہے, نہ یہ کوئی کریئر ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گی سورس آف انکم بھی نہیں ہے. سورس یہ لوگوں کو لگتا ہے, لیکن میرے فادر خود ایک آرٹسٹ ہے, فل ٹائم آرٹسٹ. وہ رومی کے ورلنگ درویش کو پینٹ کرتے ہیں. ہی از اے فل ٹائم آرٹسٹ, دیٹس ہز سورس آف انکم, اٹس مائی سورس آف انکم. تو یہ بالکل بھی فکسڈ چیز نہیں ہے, اس میں بہت پوٹینشیل ہے. اس میں صرف یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ آرٹ ورلڈ میں آنا چاہیں, آپ کو پرسسٹنس دکھانی ہے. بیکاز آپ کو خود ہی کبھی گیلریز آپ کو اپروچ کرتی ہیں ایگزیبیشنس کے لیے, کبھی آپ کو خود ان کو اپروچ کرنا پڑے گا. تو یہ نہیں ہے کہ آپ کی ایک منتھلی سیلری فکسڈ ہے. یو ہیو ٹو کیپ ورکنگ ہارڈ, کیپ فائنڈنگ اپرچونیٹیز, اینڈ جب وہ آتی ہیں تو بہت امیزنگ ایکسپیرینس
एक्सपीरियंसेस होते हैं। Amazing. बहुत शुक्रिया Thank you so शान से सब्जवारी, विश यू गुड लक। आप इसी तरह से ज़बरदस्त पेंट बनाती रहें और जो वो दुनिया को दिखाते रहें, क्योंकि एक मुनफरद चीज़ जब इंसान के सामने आती है तो वो सोचता भी है, हैरान भी होता है, और जो हैरान होने वाला एलिमेंट है वो इंसान को उसके तजस्सुस की तस्कीन करता है और उसको आगे लेकर जाता है। बिल्कुल जनाब, हैरान के साथ साथ वो फिर उसको पज़िराई भी करता है, उसकी उसको पसंद भी करता है, उसको एक्सेप्ट भी करता है, और फिर वो ये सिलसिला चलता रहता है। और इसी तरह हम देखते हैं कि आर्ट की कोई भी लिमिट नहीं होती है। तो इसी बात पर प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे। अपनी मेज़बान माहनूर कुरैशी और रिजवान अली को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह कल सुबह आपसे मुलाकात होगी सुबह पाकिस्तान में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।